वालेकुम नाज़रीन, तमाम देखने और सुनने वालों को ज़ीशान अज़हर की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं इस प्रोग्राम में जिसका नाम है मॉर्निंग डिलाइट विद ज़ीशान अज़हर, वीनस एचडी का प्रोग्राम जो कि सिर्फ सजता है आपके लिए, यानी आपकी वजह से सजता है और आपके होने की वजह से सजता है। ज़िंदगी में चीज़ें हम हर दिन उठते हैं, सोचते हैं कि हमने क्या करना है और फिर सोच कर हम चीज़ों को प्लान आउट करके आगे चलते हैं, लेकिन ज़िंदगी का असल कारवान जो है वो तब आगे बढ़ता है जब आप किसी और के लिए सोचते हैं। यानी ज़िंदगी में आप सोचते ही हैं कि ज़िंदगी में मुझे क्या करना है। अच्छा जी, ज़िंदगी का सम कीजिएगा कभी बैठ कर के आपने ज़िंदगी में क्या किया। अच्छा जी, ज़िंदगी का एक मकसद ये होता है कि आप किसी की मदद करें। बहुत अच्छी बात है मदद करना, और सम टाइम आपके अपनी पॉकेट इजाज़त नहीं दे रही होती कि आप किसी की मदद करें। एक कहते हैं कि आज के ज़माने में ये 110% करेक्ट बात है कि आप मदद तो करना चाहते हैं, दिल में जज्बा भी है, लेकिन आप अपनी पॉकेट से कुछ नहीं देना चाहते। अल्लाह ताला ने दूसरा रास्ता भी आपको बताया है कि आप किसी ऐसे शख्स की तलाश करें जो कि लोगों की मदद कर सके। मदद करने के बाद वो शख्स जो भी है, मेल है या फीमेल है, जेंडर बायसिंग में मत जाएं, फ़िक्र वारियत में मत जाएं। उसके बाद आप ये मत देखें कि वो इस लैंग्वेज का है, वो इस लैंग्वेज का है। वो सिर्फ ये देखें कि आया वो खुदा का बंदा मदद करने के अहल है, मदद करना चाहता है या नहीं चाहता। एक बात। दूसरी बात ये कि अगर वो आप पर बिलीव करता है तो उसको बिलीव के साथ साथ आप रिक्वेस्ट करें। जैसे कि आज मैं कुछ करने वाला हूँ ऐसा ही, तो रिक्वेस्ट करें। जब आप रिक्वेस्ट करते हैं तो चीज़ें जो हैं वो सामने आती चली जाती हैं। अच्छा जी, चीज़ें जब सामने आती हैं, चीज़ों को जब हम ये कहें कि क्लैरिफिकेशन होना शुरू होती है, तो वो शख्स अगर आपकी मदद करता है, आपके तवज्जुह से उस पर्सन की मदद करता है या उस फैमिली की मदद करता है, तो यकीन जानिए कि आप भी उतने ही सवाब के हकदार होते हैं जितना कि वो शख्स। क्योंकि आपने अपनी एक अना को, अपनी एक नॉर्मल ज़िंदगी को साइड पर रखा और फिर उसके बाद आपने उस शख्स के लिए सवाल डाला, खुदा के बाद उस बंदे के आगे, कि क्या तुम इसकी मदद कर सकते हो या क्या आप इसकी मदद कर सकते हैं या आप कर सकती हैं। दोनों जुमले यहाँ पर इम्प्लीमेंट करते हैं। तो आप अगर बात करते हैं कि हम ज़िंदगी में एक ऐसी दीवार बने जिसको हम कहते हैं वॉल ऑफ काइंडनेस, तो वहाँ पर इस्मत अली का नाम आता है। यानी वो खातून जो कि लास्ट भी आपने मेरे शो पर देखा और इनसे मैंने रिक्वेस्ट की थी। अच्छा जी, यहाँ पर मैं एक चीज़ क्लियर करता चलूँ कि मैंने रिक्वेस्ट कुछ और की थी, लेकिन बच्चे को बीमारी कुछ और थी, जिसकी क्लैरिफिकेशन भी इस्मत को मैं बाजी कहता हूँ, तो इस्मत बाजी देंगी आपको कि उस बच्चे को बेसिकली हार्ट में सुराख नहीं था, यानी दिल में सुराख नहीं था। उस बच्चे को ब्लड कैंसर था। अच्छा जी, ब्लड कैंसर के साथ साथ वो बच्चा लड़ रहा है, घर के हालात बहुत बुरे हैं, और फिर उसको एक अमाउंट कोट किया कि वर्थ 15,000 बाय इस्मत अली, और उनको ये कहा गया कि अभी आप रोज़गार की तरफ भी देखें और फिर बाकी मदद की जाएगी। तो हम बात कर रहे हैं इस्मत अली की। इस्मत अली जिनकी जो एनजीओ है वो वॉल ऑफ काइंडनेस के नाम से आप उसको जानते हैं। खुशामदीद कहते हैं आपको। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, तबीयत ठीक ठाक है जी आपकी, शुक्र सब खैर खैरियत। अच्छा जी, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आने का। बहुत मेहरबानी आपकी टू और इनवाइट मी। नहीं, आपको इनवाइट करना इसलिए बाजी, आई यूज्ड टू कॉल यू बाजी, जी आपको प्रॉब्लम तो नहीं है? नो इशू। ठीक है। मुझे ये बताया, वैसे गुस्से गुस्से में आंसर करती हैं आप कभी कभी, ये लगता है कि कुछ भी उठा के मारेंगी, क्यों नहीं लगता है नहीं ऐसे? नहीं, ऐसा नहीं अच्छा बिल्कुल। जी, अब हम ये आप कहेंगे मेरे बेटे की एज के हैं, सो खुश रहिए। जज़ाकल्लाह। और मुझे ये बताएं बाजी कि अब आपको बुलाना इसलिए ज़रूरी है कि अब आप मेरी प्रॉपर्टी हो चुकी है, क्योंकि ठीक आपको हर वीक मुझे एक दिन देना है। ठीक। क्योंकि हमें देखिए बाजी, बातें बड़ी होती है ना, आपने क्या पहना। जी अच्छा बाजी, आप ब्रांडेड सूट पहनती हैं, आप शादियों में जाकर भंगड़ा डाल लेती हैं, ये जी करती हैं। उससे अब एक चीज़ हमें डिफरेंट भी करनी है। जी हमें वो चीज़ देखनी है कि भंगड़े भी अपनी जगह, शादी भी अपनी जगह, ओकेजन भी अपनी जगह। लेकिन जो मैंने आपको एक केस रेफर किया था जिसको आपने केटर किया और उसको रिजॉल्व करने के लिए हमने जी पहला एक स्टेप उठाया, जिसमें आपने उनको कैश अमाउंट उनके वालिद के हाथ में आई गेस दिए, जी वो आपके घर आए थे लेने के जी लिए। जी। तो मुझे ये बताएं कि हमें अब इन चीज़ों पर फोकस करना है। आपने मुझे मैं प्रॉबेबली 24 अप्रैल को आई थी आपके प्रोग्राम में। आई थिंक दिस वाज द लास्ट प्रोग्राम विच वी हैड। तो उसमें ज़ीशान ने मुझे बताया था कि एक वो बच्चा है और उसको शायद दिल में सुराख है। फिर इन्होंने मुझे सोनिया उनकी मदर का नंबर दे दिया था, बल्कि उनकी खाला का एक वॉइस मैसेज भी था, वो भी मेरे सुनाया। नंबर से हुआ था। जी। तो उन्होंने बताया कि वो उनके हालात बहुत ख़राब हैं और वो लोग जो हैं वो बिल्कुल हैंड टू माउथ हैं, बल्कि कभी वो बिल्कुल स्टार्व कर रहे होते हैं, उनके पास खाने को कुछ नहीं होता। और उनके हस्बैंड की मेरा ख्याल है कोई बहुत मामूली सी जॉब थी
اور 2-3 دن پہلے ہی ان کے ہسبینڈ کی ایک جگہ پر بلوچ کالونی کے پاس ہی ڈرائیور کی جاب لگ گئی ہے، اور وہ 22,000 روپے، لیکن یہ کہ ایٹ لیسٹ نہ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. اس سے پہلے وہ کہیں سیکیورٹی گارڈ تھے اور وہ بہت کم پیسے تھے. تو اب وہ بچہ جو ہے ہی از اونلی 9 ایئرز اولڈ، لیکن اگر آپ بچے کو دیکھیں وہ میرے گھر آیا تھا. ہی واز بالڈ، اس کے کیونکہ کیمو تھراپی کی وجہ سے اس بچے کے بال نہیں تھے. اگر آپ بچے کو دیکھیں تو آپ کہیں گے کہ یہ بچہ 4 سال سے زیادہ کا بالکل نہیں ایسا ہی ہے، ہے، کیونکہ وہ اتنا تھن ہو چکا ہوا ہے اور اس کو بلڈ لگتا ہے. الحمدللہ یہاں میں اپریشیٹ کروں گی جناح ہاسپٹل کو، جو فری آف کاسٹ اس عورت کو پورا علاج اس بچے کا پرووائڈ کر رہے ہیں. اور وہ کہتی ہے کہ پہلے مجھے پیڈیا شور بھی دیتے تھے. پیڈیا شور از ناؤ 3,000 پلس، مجھے ابھی لاسٹ یاد نہیں ہے. آئی یوز ٹو بائی فار 3600 کا نا اچھا ٹھیک ہے، پہلے بہرحال کوئی 22-24 کا تھا 1-2 سال پہلے. ٹھیک ٹھیک بہرحال وہ کہتی ہے اب وہ نہیں دیتے، پہلے وہ بھی دیتے تھے. صحیح. سو دا تھنگ از کہ جہاں پہ اچھی بات ہو رہی ہے صحت کے موبائل حوالے بھی سے، انہوں نے ہی دیا ہے ان کو، جناح ہاسپٹل نے ہی موبائل بھی دیا کہ اگر کوئی بچے کا پرابلم ہوتا ہے تو آپ ہم سے کمیونیکیٹ کریں. بالکل. تو میں نے ان سے یہ پلیج کیا، ذیشان نے مجھے بتایا، تو میں نے ان سے یہ کہا کہ دیکھیں، وہ کہنے لگی، میں نے کہا اچھا آپ بتائیں آپ کوکنگ کر سکتی ہیں، کیونکہ میرا القیام فوڈ ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ زیادہ تر اس میں لوگ ایسے ہی ہیں جن کو ہم ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. بلکہ میں آج پھر اس کے آپ کے توسط سے یہ بتاؤں گی کہ جو مجھے آرڈر کرتے ہیں وہ میرے صرف فرینڈز ہیں، کچھ 10-15 لوگ ہیں، ناٹ دا آؤٹ سائڈرز. بیکاز بینگ اے ورکنگ ویمن آئی کین ناٹ سے کہ جی مجھے کوئی ابھی کہے جی مجھے تو 2 کلو یہ بنا کے بھیج دیں، تو عصمت علی وڈ بی ورکنگ سم ویئر ایلس ود سم این جی او، ود سم آرفنیج اور کچھ اور. تو میں پری آرڈرز لیتی ہوں اپنے، وہ 10-12 فرینڈز ہیں ان کو، اس میں جن لوگوں کو میں نے کمٹ کیا ہوا ہے، جن سے میں فروزن فوڈ لیتی ہوں، وہ ایسی خواتین ہیں جو گھر سے نہیں نکل سکتی، وہ بیوہ ہیں، ان کا بچہ اس وقت he was on mother's feed when his father died. تو وہ ایسے لوگ ہیں. پھر اس طرح سے میں نے ان خاتون سے پوچھا کہ آپ کچھ کر لیں گی. شی سیڈ کہ ہمارے گھر گیس ہی نہیں ہوتی وہاں پہ نہیں ہے علاقے میں، اور ہمیں کھانے کو نہیں، تو ہم سلنڈر کہاں سے لیتے، اینڈ دیٹ واز اے جینون ریزن. دا ادر تھنگ شی سیڈ، میں نے کہا اچھا پھر آپ کچھ سلائی کر لیتی ہیں، کیونکہ میری سب سے پہلی آپشن ہوتی ہے کہ لیٹس بائی اے سوئنگ مشین فار دیم، تاکہ آپ کسی کو اتنا کر دیں کہ وہ. اس نے کہا جی یہاں پہ تو لوگ جہاں وہ رہتے ہوں گے ظاہری بات ہے وہ نہیں اتنی، وہ کہتے ہیں یہاں پہ تو زیادہ پیسے دیتے نہیں ہیں سلائی کے. دوسری چیز یہ کہ مجھے سلائی نہیں آتی، لیکن میرے ساتھ میری بہن رہتی ہیں ان کو آتی ہے. اور وہ کہنے لگی باجی آپ میرا گھر بھی آ کے دیکھیں، آپ کو اندازہ ہوگا کہ کتنا گھٹن والا ماحول ہے. اور وہ چھوٹا سا بچہ ہے، اس کو یہ پرابلم ہے، اس کو جسم پہ بہت جلن ہوتی ہے، اس کو خارش ہوتی ہے، ظاہری بات ہے ایک تکلیف ہے. تو اس نے کہا کہ اس کے باوجود اس کا دل کرتا ہے کہ میں ٹھنڈی چیز کھاؤں تو آپ مجھے فریج لے دیں. دیٹ واز ہر فرسٹ وش. میں اس کو بڑے آرام سے سمجھایا، although the lady is totally illiterate، تو اس کو بہت سی میری باتیں اچھی بھی نہیں لگی تھیں. اور لیکن دیکھیں ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ کوئی ہمیں کہے جی ہمیں یہ لے دیں، ہم وہ لے کے نہیں دیں گے آپ کو، کیونکہ ہم تو بہت سے لوگوں کے ساتھ یہ کام پچھلے 8-9 سال سے کر رہے ہیں. 2016 سے لے کے ابھی تک تو I am with them, I sit with them, I eat with them. سو اس میں آپ کو بہت کلوزلی پتہ چل جاتا ہے کہ what is basically the need. سو ان شارٹ انہوں نے کہا جی مجھے فریج لے دیں. میں نے کہا دیکھیں لائٹ آپ کے گھر نہیں آتی، بجلی کا بل آپ نہیں دے سکتی، میں آپ کو فریج نہیں لے کے دوں گی. صحیح بات ہے نا. وائی شوڈ آئی بی ویسٹنگ 30,000 آن فریج. بچے کی خواہش ہے، ٹھیک ہے، آپ میری بھی خواہش ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ اتنا دے، بٹ ود یور اون سلائی اف یو وڈ ارن. اور اگر آپ خرید لیں سو بسم اللہ، چاہے آپ چھوٹا سا روم والا لے لیں، ٹھیک ہے. سو آئی کالڈ ہز ہسبینڈ. وہ گھر آئے تھے، بچے کو ساتھ لے کر آئے تھے، اور میں ان کو 15,000 روپیز دیا. دیٹ ازنٹ اے بگ رقم، بٹ آئی سیڈ، انہوں نے کہا جی، اس عورت نے مجھے فون پہ کہا کہ میرا بچہ سائیکل چلانا چاہتا ہے. میں نے کہا اوکے. اب ان کو بولا کہ جی آپ ایسے کریں، کوئی 2-3 ہزار کی سائیکل لے دیں. وہ اتنا چھوٹا سا بچہ، اس کی تو چھوٹی سی سائیکل ہوگی، کوئی بہت بڑا نہیں ہے وہ. اور میں نے کہا آپ مٹھائی لے جائیں گھر میں، آپ ایک دن اچھا پھل لے جائیں، اور آپ گوشت لے جائیں، اور اس کے لیے آپ پیڈیا شور لیں. میں نے کہا اس کے علاوہ میں آپ کو اس کے علاوہ بھی پیسے دوں. 10,000 روپیز جو نجمہ سے آپ نے میری بات کرائی تھی، وہ شاید کوئی پارلر رن کرتی ہیں اور ان کے نیبرز میں ہی ہیں. تو ان کو میں نے میڈیٹر اس لیے بنایا کہ میں نے کہا کہ آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ان کو سلائی مشین لے کر دینی ہے. صحیح. اور پھر جو ہے وہ، اور اس نے مجھے پکچر بھی سینڈ کر دی، اور انہوں نے، میں نے ان کا بہت شکریہ بھی ادا کیا.
द लेडी, मुझे किसी शुक्रिया की ज़रूरत नहीं है, उनके हस्बैंड शुक्रगुजार भी थे और बेचारे नज़रें भी नहीं मिला रहे थे, और मुझे अच्छा भी नहीं लगता कि मैं फ़ेस टू फेस किसी को इस तरह से करूं, क्योंकि अल्लाह ताला किसी के ऊपर भी ऐसा वक्त ना लाए, आमीन, और वो आमीन। बड़ी वो तकलीफ़ दह चीज़ होती है। कहते हैं कि उस वक़्त देने वाले की आंखों, लेने वाले की आंखों की तरफ मत देखो। ये हमारे तकब्बुर रसूल आता है, सल्लल्लाहु अलैहि बिल्कुल। वसल्लम का कॉल है, इसलिए कि वो उस वक़्त शर्मिंदा होता है, और उससे ये बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि मेरी इज़्ज़त नफ्स के मैं किसी से ले रहा हूँ। और बहरहाल अल्लाह ताला हमें ये तौफीक दे। इन शॉर्ट द लेडी गॉट द दैट सिलाई मशीन, और मैंने उनको फिर शी डिड नॉट बिल्कुल जी, यही चीज़, और मैं आप लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वक्त जो इतनी लंबी हम बात कर रहे हैं, उसका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि आपने भी इस हेल्पिंग वॉल के अंदर, यानी वॉल ऑफ काइंडनेस के अंदर अपना हिस्सा डालना है। अच्छा जी, मैं ज़रूर ये कहूँगा कि इसमत जी, ज़रूरी नहीं है कि आप लाख रुपए डालें, आप 100 जी रुपए भी डाल बिल्कुल सकते हैं, बिल्कुल। ठीक है, ऐसा ही है ना। अब मुझे ये बताएं कि देखिए, बात प्रॉम्प्टली की है। जब हम ज़कात या खुम्स की बात करते हैं तो वाई पीपल आर बेगिंग, बिकॉज हम और आप प्रॉम्प्टली नहीं दे रहे अपना सदका, ज़कात, बिल्कुल खुम्स। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो थोड़ा दे दें, लेकिन उसको लगातार देते रहिए। बाजी, मुझे आपसे रिक्वेस्ट है कि अपना नंबर एक दफा अपनी जुबानी बोलें, प्लीज। आप आराम आराम से बोलिएगा, ठीक है उर्दू जी। में भी अंग्रेजी में भी, दोनों में बोलना है। ओके, और वैसे आप उसको स्क्रीन पे भी बिल्कुल, मैं चला दें, बिल्कुल क्योंकि बिल्कुल अक्सर लोग ये कहते हैं कि जी जितनी देर में आप बताते हैं हम कुछ लाते हैं कि हम उसको नोट करें, क्योंकि अक्सर वो होता है कि रेडियो पर भी प्रोग्राम्स होते हैं, टीवी पे भी शोज़ होते हैं। सो वॉल ऑफ काइंडनेस पाकिस्तान मेरा पेज है फेसबुक पे। ऑल ऑफ़ यू आर रिक्वेस्टेड टू शेयर इट फॉर सदका जारिया। मैंने पहले भी पिछले प्रोग्राम में बताया था कि जो मुझे किसी सिंसियर डोनर से कनेक्ट करा देता है, मैं सारी ज़िंदगी उसी बंदे को दुआ देती रहती हूँ, क्योंकि वो बंदा, उस डोनर को मैंने नहीं देखा होता, उसने मुझे नहीं देखा होता, लेकिन वो प्रॉम्प्टली की जो उर्दू मानी है वो ये है कि लगातार आपने हेल्प करनी है। कुछ लोग ये कहते हैं कि, अच्छा मैं नंबर बता दूं, फिर बिल्कुल मैं ये बाजी, पहले नंबर बताऊंगी बता दें। कि मेरा जो नाम है वो है इस्मत अली नकवी, और मेरी एनजीओ का नाम है वॉल ऑफ काइंडनेस दीवारें, वॉल ऑफ काइंडनेस पाकिस्तान दीवारें मेहरबानी, और मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 0321239044। अब इसको प्रॉपर्ली एक अंग्रेजी में करते हैं ताकि हमारा जो बाहर डोनर देखने वाला ठीक है है। उनके लिए बेटर हो जाएगा। The viewers who are watching us anywhere around the globe, my name is Ismat Ali. I am the CEO pioneer of Wall of Kindness Pakistan. It's been almost 8-9 years since 2016 till to date that I had been working along with the support of my friends and colleagues. So kindly support and donate generously. You can watch me doing all these things on my page Wall of Kindness Pakistan. And the number is 032123900044. You can call or send a voice message or contact. I always respond within 10 to 15 minutes. Thank you very much. जज़ाकल्लाह बाजी, और यही चीज़ मैं आपसे भी कहूँगा कि आप लोग भी जब, फिर एक बात मैं रिपीट करूँगा आपके लिए कि अगर आप चाहते हैं कि आप भी मदद करें, मैं नहीं कर सकता, मैं इस चीज़ को आपको इम्प्लीमेंट करके भी दिखाऊंगा अभी कि मैं कैसे मदद करवा सकता हूं। तो इसी का नेक्स्ट जो स्टेप होगा वो आप सबकी आसानी के लिए, क्योंकि बाजी हमें रोल मॉडल बनना पड़ता है ना कोई काम करने के लिए, तो मैं वही चीज़ अब करूँगा। बाजी 2 खालाएं हैं, एक और हैं, उनका भी कंफर्म नहीं है, लेकिन मैं अभी 2 की बात आपसे करूंगा कि अब यही वाली चीज़ आप भी कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि वो आपके कोई रेलेवेंट लोग हों, आपको किसी को जानते हैं, मोहल्ले में देखते हैं, तो आप इस्मत बाजी के जैसे कोई भी शख्स आपके इलाके में है जो कि साहिब हैसियत है, और वो फिर ऐसी ऐसी जगह पर दे रहे होते हैं जहाँ पर ज़रूरत नहीं होती है। फ़र्ज़ करें अगर किसी की घर के अंदर शादी है तो आपको बच्ची को ढकने के लिए कपड़े देना ज़रूरी है। बेडरूम सेट 20 से मतलब 1,50,000 के अंदर आ रहा है, चले बच्ची जाके सोती है। अब 2-2 लाख का देना या वो शहनाइयाँ बजवा देना, वो कहीं पर भी हेल्पिंग नहीं होती है, वो सिर्फ एक दिखावा होता है। तो अब्बा जी, उनकी एक में से एक के हाथ पाँव नहीं है, एक्सीडेंट हो चुका। अब उनका प्रॉब्लम ये है कि 3 महीने से उनका किराया नहीं दिया जा रहा। अच्छा, और उनके बच्चे, उनके हस्बैंड, और मतलब हस्बैंड की डेथ हो चुकी है, उन्हीं के साथ डेथ हुई थी, 2 बेटे और हस्बैंड की डेथ हो गई थी, और जो एक बेटी, रोड एक्सीडेंट, ये बेसिकली ट्रेन हादसा हुआ था आज से 3.5 साल पहले, 3 साल पहले, इसके पास क्या कहते हैं आपका नवाब शाह के पास,
कोई ट्रेन जो वो ट्रैक जो से ट्रैक से उतरी थी और कलाबाजियां खाती हुई नीचे गई थी, तो उसमें my इनके goodness. जो हाथ पांव टूट गए थे। एक बच्ची का ब्रेन पूरा बाहर आया था, उसको किया तो बिल्कुल ही मतलब बेड पर ही है, वो भी तख्ते की तख्ता She's है। still alive? शी स्टिल अलाइव। और साथ वाले थोड़ा बहुत हेल्प आउट कर देते हैं। और जो तीसरी बच्ची है उसका ये प्रॉब्लम है कि थोड़ी देर के लिए सेंसेस आते हैं और थोड़ी देर में ऐसा होता है कि वो पता ही नहीं कौन है। And she is also वो surviving. दोनों तीनों ने सरवाइव कर लिया। दो बेटे, जिनमें से बड़े बेटे की उम्र 16 साल थी उनकी, और छोटे बेटे का शायद थी कोई 1.5 साल का था वो। उनकी और वालिद, उनके जो हस्बैंड थे वो, क्योंकि खड़े हुए थे उस पे, क्या कहते हैं, दरवाजा जो होता है उसका, तो वो नीचे उसी साइड से नीचे ट्रेन गिरी है, तो उनकी डेथ हो गई थी जगह पे, शहीद हो गया था वो। तो अब उनके लिए जरूरी ये है, क्योंकि आजकल अच्छा, उन खातून के अपने हाथ कह रहे हैं आप एम्प्यूटेट हाथ हो और गए? दोनों टांगे, तो मतलब टांगे उन्हीं हैं। की वो दोनों बच्चियां उन्हीं हैं की जो दोनों कि- बच्चियां हैं तो जो वो सात कैसे से, उसको look तो after करते सात वाले जो, मतलब एक मैंने जो आपको रीजन बताया जो कि मैं ऑन एयर नहीं बताऊंगा, जी, ठीक है। तो एक हद तक मैं उनको सपोर्ट कर रहा था, लेकिन अब 2 महीने से ऐसा कि मैं नहीं कर पा रहा, तो उनके ठीक। इस महीने को मिला के 3 महीने का रेंट है उनका। ठीक ठीक है। है। वर्थ उनको जो है वो प्रॉब्ली 25,000 रुपए पर मंथ ठीक। मैं पे करता था, ठीक। जो कि मैं नहीं कर पा रहा। तो अब फॉर द राशन राशन इंक्लूडिंग, क्योंकि राशन के लिए मैं ये भी बताऊंगा, वहां पर एक हैं उन्हीं के नेबर में हैं, वो भी बेचारे मजदूर पेशा हैं। उनका नाम है अली अंकल, और अली अंकल का ये है कि वो कहते हैं कि जितना थोड़ा बहुत हमसे होता है हम खिला देते हैं। ठीक है, लेकिन सही भाई बात है। क्योंकि आपको पता है कि सबके हालात मुश्किल है, बहुत और मुश्किल वो- हैं, उसके क्योंकि बावजूद ये दिल होना कि आप अपने में से अपना पेट काट के किसी को दे रहे हैं। अब बच्चे आप, मैं ज्यादा खुल के बात नहीं करूंगा ठीक क्योंकि है, फैमिली I can चैनल है। understand मैं you. सिंपल बोल रहा हूँ कि उसमें से 7,500 से 8,000 रुपया कुछ ऐसी चीजों पे यूज होता है जो, ठीक हो गया, समझ I गए can आप? understand, ठीक है, तो जी। उनको, क्योंकि वो बच्चियां जरूरी है, हैं, तो बिल्कुल। उनके लिए जरूरी है, तो वो वाली चीजें होती, तो 25,000 उनके हिसाब से 75,000 के अभी वो ठीक है, मकरूज है। ठीक है, ठीक। तो जिसके लिए मैं आपको बोलूंगा और आपके जितने डोनर्स देख रहे हैं उनको बोलूंगा, ताकि, क्योंकि हम ये कहते हैं कि एक एक केस करके आपके ठीक है। साथ करें, क्योंकि लास्ट टाइम भी मैंने आपको एक केस दिया, आपने यूं सॉल्व कर दिया जी। माशाल्लाह। तो ये चीजें आपने देखनी है बाजी। अब बिल्कुल, अब इस तरह से है, लाइक कल मेरे पास एक आया था केस, उसमें हमने उस बच्ची के फर्नीचर के लिए मैंने 50,000 इसलिए दे दिए थे बिकॉज वो बहुत नाइस लोग हैं, और सेकेंडली ये था कि वो चाह रहे थे कि बहुत अच्छी तरह अपने बच्ची की शादी करें, और जहाँ बहुत से अरमान होते हैं बच्चियों के और सारा। हालांकि मैंने इससे पहले मैं एक्चुअली डोरी को बिल्कुल भी नहीं सपोर्ट करती, तो मेरे पास कोई आता है तो मैं उसको 5-6 बहुत अच्छे कामों वाले जोड़े ले देती हूँ। अगर मेरे पास मिंट कंडीशन के हों, कि उनका शौक सबको होता है, साड़ीज़ होती हैं, वो ऐसी होती हैं कि वो किसी को भी पूरी आ सकती हैं, उसके बेल्ट्स लगे होते हैं, आपको अपना ब्लाउज सिलवा लेंगे, आप उसको पहन सकते हैं, और बहुत महंगी होती हैं वो, तो या फिर मैं उनको ख़रीद देती हूँ। इसी तरह मैंने कुछ दुकानें 1-2 रखी हुई हैं जिनके ऊपर बेडिंग्स, बेसिक चीज़ें होती हैं, बेड स्प्रेड्स हो गए, वाटर कूलर हो गया, कुछ एक इस्त्री हो गई, मतलब ऐसी चीज़ें जो कि चलो भाई कुछ नहीं है तो कुछ तो है, तो वो मिला के जो है ना, वो हम ऐसे करके तो 40-50,000 में हम के दुल्हन के लिए कुछ कपड़े हो गए और कुछ ज़रूरत की चीज़ें, मतलब लाइक अब व्हेन यू गो समवेयर, तो कोई ऐसा होता है कि वो कहते हैं कि जी मेरे पास तो चरपाई भी नहीं है। वंस आई आस्क्ड अ मदर कि आपने क्या तैयारी कर ली, आप मुझे बता दें ताकि चीज़ें रिपीट ना हो जाएं। तो जब उसने बात की तो मेरी आंखों में आंसू आ गए। उसने कहा भाई जी हमें तो ये नहीं पता कि हमने अभी खाना खाया तो रात को क्या खाना है, तो हमने क्या बनाना था। सो ऐसे लोगों को मैं सिर्फ इतना इसलिए कर देती हूँ कि वो बच्चियाँ शादी की जहेज़ की वजह से बैठी रह जाती हैं, लेकिन हम उन्हें जहेज़ नहीं दे सकते। हाँ, हम ये कह सकते हैं ओके आप 50 लोग ले आएँ, हम 50 लोगों के खाने का आपको इंतजाम कर देंगे विद वन डिश। मेरी एक बात सुनिए, देखिए तो ये जहाँ चीज़ पर है कि मैं ये- थोड़ा सा हाँ। इस्लाम के हवाले से भी बात करूंगा कि लड़की की रुखसती में जरूरी कौन है? लड़का जिसके साथ बिल्कुल। निकाह हो रहा है, वालिदैन और जो जी। बहन भाई हैं, या इवन खाला चाचा मामा। नकाह ठीक है, खां गवाह। ये चीज होती है ना। जी। वलीमे में है कि लड़के जी, को, कि बिल्कुल, इतने दावत लोगों को दें। कि वो दावत देना, क्योंकि ठीक वो है। ऐलान कर दे कि हाँ। मैंने हक ज़ौजियत अदा कर जी, दिया और जी, उसका जी, जी, बिल्कुल। अल्लाह का शुक्र अदा किया जी। मैंने। मुझे ये थोड़ा सा चीज कॉन्सेप्ट समझ नहीं आती कि हम 100 बंदे लाएंगे तो लड़की क्यों लेके जाएंगे? एक्चुअली वो ये बातें कंडेम तो करना चाहिए, बट यू नो दैट द पीपल फ्रॉम द ब्राइड साइड दे आर ऑलवेज यू नो, इतना प्रेशराइज किया जाता है उनको कि वो बोलते हैं कि हम क्या करें। सही। ठीक है, आप ये देख लें कि महंगाई इतनी ज़्यादा है कि अगर आपने कोई कुछ अरेंज करना है, 50 लोगों को भी आपने खाना खिलाना है, 50 तो नहीं होते, आपको पता है इतने तो घर वाले हो जाते हैं। ठीक है, बहन भाई बहनोई दामाद बच्चे,
وہ اتنے لوگ گھر میں ہو جاتے ہیں. چلو لیٹس سے 100 فرام بوتھ سائڈس, بالکل اپنے قریبی لوگوں کو آپ لے گئے, اور آپ کو پتہ ہے کہ جب نہیں لے کے جاتے تو پھر وہ عجیب قسم کے ہمارے وٹس ایور دا فضول رسومات وغیرہ ہیں. یہ کہتے ہیں کو پتہ نہیں پہلے کچھ ہوا تھا, صرف ابھی چونچلے بازی کی ہے, پتہ نہیں کیا تھا. اچھا میں یہ کہتی ہوں کہ اب تو بہت اچھی اچھی فیملیز ہیں جو کہ انہوں نے کووڈ ٹائم میں آپ نے دیکھا کہ لوگوں نے بالکل بہت سادگی سے نکاح کر دیا, بعد میں ایک ریسیپشن کر دیا. ابھی تو یہ بہت زیادہ ہو گیا ایون ان دا فارن کنٹریز اور ان پاکستان ایز ویل, کہ آپ مسجد میں لڑکا لڑکی چلے جاتے ہیں ود دا پیرنٹس, ود قریبی تایا اور چچا ہو گئے, ناٹ دا لیڈیز اینڈ آل دیٹ اسٹف. بس وہاں پہ نکاح ہوا, آپ نے مٹھائی وغیرہ دے دی اور آپ نے سب رشتہ داروں کے گھر مٹھائی بانٹ دی. بس جی اس رات کو آپ نے کوئی ڈھولک شولک جو بھی ہمارے پاکستان اور انڈو پاک کا رسم و رواج ہے, اینڈ دا نیکسٹ ڈے یعنی وہ نکاح کر دیا اور رخصتی کر دی, اور نیکسٹ ڈے جو ہے وہ ولیمہ ہوگا ریسیپشن کا. اور کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ نیکسٹ ڈے وہ شادی رکھتے ہیں جس میں وہ پراپر رخصتی کرتے ہیں, اور اسی شادی کا وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آدھا دلہا والوں نے پے کر دیا, آدھا دلہن والوں لیکن یہ غلط بات. پھر اس کے بعد وہ کیا کرتے ہیں, ولیمہ صرف اپنے بہن بھائیوں کے لیے تاکہ وہ ایک دعوت بھی ہو جائے. بس 11 لوگوں کو کھانا کھلانا ماسٹ ہے. ابھی آپ دیکھو جو وینیو ہے اس کو بک کرنے کا مطلب میں کہتی ہوں کہ آپ بالکل کم سے کم لے لینا تو وہ 60-70 ہزار کون سا ہے کہ جہاں پہ صرف لوگ بیٹھ جائیں جا کے, ٹھیک ہے. اگر میں تو بات ہی نہیں کری کہ میڈیوکر اور وہ, میں لوور کلاس کی بات کر رہی ہوں کہ وہ 60-70 ہزار سے کم آپ کو نہیں ملے گا. کھانا آپ دیکھ لیں 1.5 سے 2 لاکھ, وہ بھی کوئی 1 سے 2 ڈش ہوگی کہ کوئی ایک بریانی ہوگی, ایک قورمہ ہو گیا, تو وہ تقریباً یہ ہو جائے گا. فرنیچر آپ دیکھ لیں تو وہ 1 سے کم نہیں ہوگا, صحیح ہے. تو جو یہ سب کچھ کر رہے ہیں وہ بہت مشکل سے قسطوں پہ لے کے, ادھار لے کے, بڑی دیر تک وہ قسطوں اور کمیٹیاں ڈال ڈال کے وہ اتارتے رہتے ہیں. تو یہ ہماری سوسائٹی کا المیہ ہے, اس کو کنڈیم کرنا چاہیے. لیکن جو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ میں کرتی ہوں کہ یہاں تو 20-30 ہزار دے دیا بھائی, یہ ہے آپ 40 ہزار دے دیا, یہ لیں آپ اپنے قریبی جو لوگ ہیں ان کو بلا کے کھانا کھلا دیجیے اور بیٹی کو رخصت کر دیجیے. اور یہ 4-5 جوڑے ہیں میری طرف سے, دس از واٹ آئی کین ڈو. اور the other thing is کہ وہ سارا جو میں نے آپ کو بتایا, میں پیکج جو بناتی ہوں اس میں ایک پوڈسٹر فین ہو گیا, کوئی 2-4 دیگچیاں ہو گئیں, کوئی وہ ایک استری ہو گئی, استری ہو گئی, وہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. ایک بار میں نے کوئی ایک خاتون تھی, شی واز اے سائیکولوجیکل پیشنٹ, نہیں مدر کی ڈیتھ ہو گئی تھی, فادر جو ہے وہ سائیکو پیشنٹ تھے, وہ گھر کی چیزیں اٹھا کے باہر پھینکتے تھے. تو لڑکی کے ماموں نے مجھے ریچ آؤٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ اس طرح میری بھانجی کی شادی ہے تو پلیز آپ کچھ کر دیں, ان کے گھر کے تو اتنے برے حالات ہیں اور ان کے گھر میں بیچنے کو کوئی چیز نہیں ہے. ہوتا ہے نا کہ اتنے وہ ہے, اور فادر کا ذہن ٹھیک نہیں ہے, وہ کچھ کما نہیں رہے, تو ہم اپنی بھانجی کی شادی کرنا چاہتے ہیں, تو آپ مجھے بتائیں کہ آپ کیا کریں. میری سب سے بڑی غلطی یہ ہو گئی, الحمدللہ میں نے ان کی ہیلپ کی, بہت اچھی ہوئی. لیکن میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ کچھ لوگ ناشکرے بھی کتنے ہوتے ہیں, یہ بھی بتانا ضروری ہے. بالکل ایسے ہی ہے. کیونکہ جو خواہش کر رہا ہے وہ سوچے کہ میں کیا کر رہا ہوں, اور میں کس کو کسی کے جنازے تدفین کے یا ڈلیوری والے کو پیسے نہیں دے رہی, میں آپ کو دے رہی ہوں. تو اب کتنی بڑی ذمہ داری آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس کو جائز طریقے سے. ایسے ہی ہے. تو انہوں نے مجھے, جب میں نے سب چیزیں بھیج دیں اور میں نے اسے کہا لڑکی کو کہ تمہارے ماموں لینے کے لیے آئے, مجھے نہیں پتا یہ تمہارے ماموں ہیں کہ نہیں, مجھے نہیں پتا تم کون ہو, سی. تو میں نے کال کر کے ان سے بات کرائی کہ تم بات کرو کہ یہ تمہارے ماموں ہیں جو مجھ سے چیزیں لینے ہیں. اس نے کہا بات کی, اس نے کہا جی یہ میرے ماموں ہیں, آپ ان کو دے دیں. اور اگلے دن میں نے اس سے پوچھا, کوئی فون شکریہ وغیرہ کا نہیں آیا, اٹس آل رائٹ. وہ تو حضرت علی علیہ السلام کا قول ہے کہ جب احسان کرو اور تمہیں دوسری طرف سے محسوس ہو کہ برا رویہ ہے تو سمجھ آؤ تمہاری نیکی قبول ہو گئی. ماشاءاللہ. تو وہ بالکل دکھاوے کے لیے تو تھا بھی نہیں, مگر ایک ایٹیکیٹس ہوتے ہیں نا, ایک تھوڑا وہ ہوتا ہے. تو میں نے نیکسٹ ڈے اس کو کال کی, میں نے کہا بیٹا آپ خوش ہیں کہ آپ کے لیے جو چیزیں آئیں. اس نے کہا آنٹی میں نے آپ کو کہا تھا کہ وہ بڑے دیگچوں کا آپ نے مجھے 6 دیگچوں کا سیٹ دینا ہے, وہ تو آپ نے دیا ہی نہیں. اینڈ یو نو آئی فیلٹ لائک اینی تھنگ. آپ یقین کریں میری فرینڈز نے اومروک کے وہ جو ڈونگے اور اس کے ساتھ آئس کریم بول سیٹ وغیرہ اور سوپ اور نئے نئے جوڑے ہینگرز میں اور برانڈیڈ جوتے, اس طرح کی چیزیں ہم نے اس بچی کو دیں. جب میں نے یہ سنا تو مجھے بہت دکھ ہوا, اس لیے کہ آپ خواہشات اس وقت کریں جب آپ کے پاس کچھ ہے. آپ نے 4 چیزیں بنا لیں, 10 میں نے دیں, یو وڈ بی دا ہیپیسٹ پرسن.
لیکن آپ کے لیے اتنا کیا جائے آؤٹ آف دا وے، میں تو آپ کو جانتی نہیں تھی، اور اس وقت میری وال بالکل نیو تھی، لائک پروبیبلی 2018 کی بات ہے یہ، اور اس وقت آپ ہر کسی سے مانگ تانگ رہے ہوتے ہیں، اپنی بھی چیزیں آپ ڈال رہے ہوتے ہیں، ایسا ہی ہے، بٹ سم ٹائم پیپل بیکم ویری ویری تھینک لیس. ایسا ہی ہوتا ہے، ایسا ہی ہوتا ہے. ضرورت بہت ہے، مجبوری بھی ہے، مگر پھر بھی وہ جو ہے شکر گزار لوگوں میں سے نہیں ہے نا باجی جی ہم. اللہ تعالیٰ کا بھی فرمان ہے کہ میں تمہیں عطا کرتا ہوں، لیکن وہیں پر کہتے ہیں حضرت علی کا بھی قول ہے کہ جب تم شکر کرنا سیکھ جاؤ گے تو خود ہی اپنے رزق میں برکت دیکھو گے. ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے، اچھا اللہ تعالیٰ نے دیا، مطلب اللہ جی تعالیٰ دے رہا، ہم اس کا احسان نہیں مان رہے، جی وہ دے رہا ہے بینگ اے پرسن. اگر وہ نہ دے تو قادر ہے، لیکن وہ پھر بھی دیتا ہماری نافرمانیوں پہ. دے رہا ہے، تو ہمیں کافروں کو دے رہا ہے جو اس کو نہیں مان رہے، بالکل، ایتھیسٹ کو دے رہا ہے. اور وہ والی چیز کہ وہ کہتے ہیں نا کہ اگر آپ کو نہ مانگنے پر اتنا مل رہا ہے اور آپ اگر مانگنے والے بن جائیں، نماز ادا کرنا شروع کر دیں، زندگی کو شکر ادا کرنے بہترین زندگی وہی ہے جیسے باجی نے کہا کہ شکر ادا کرنا شروع کر دیں. اور چیزوں میں گریٹیچیوڈ سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. اور ایک چیز میں باجی بولوں گا، ایک پنجابی دی کہاوت ہے، مین میخا کرنا چھاڑ دو. چھوٹی چھوٹی باتوں پر کہ اگر باجی نے یہ کیا ہے یا عصمت باجی نے ایسا کر دیا تو سم ٹائم آپ ہر چیز میں سٹکڈ ہوتے ہیں. کبھی بھی آپ میری جگہ پہ اپنے آپ کو رکھ کے سوچیں کہ وہ کون سا دل ہوتا ہے کہ جب ابھی میں آپ کو اپنے فون پہ میسج دکھا سکتی ہوں کہ انہوں نے مجھے میسج کیا ہے، وہ گلشن حدید میں ڈاکٹر قرۃ العین ہیں، جو کہ وہ تصویروں کے ساتھ اور ڈیٹس کے ساتھ سارے کیسز بھیج دیتی ہیں کہ یہ کوئی ڈرائیور، آپ کو پتہ ہے اس جگہ پہ بہت ریموٹ ٹائپ ایریا ہے اور بہت زیادہ وہ لوگ اس طرح کے، اور ڈرائیور کی وائف تھیں اور ہم نے انہیں 20,000 اسی وقت بھیج دیا، ان کا کوئی ڈیلیوری تھی. اٹ وینٹ رانگ، واٹ ہیپنڈ ایٹ دا 11th hour، وہاں پہ کوئی انکیوبیٹرز نہیں تھے. شی گیو برتھ ٹو 5 boys اور all of them died. تو وہ اتنا ٹریجک تھا کہ مطلب کئی دفعہ تو میری اپنی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں اور میں کہتی ہوں اللہ، ہم شکوے کر رہے ہیں یا یہ لوگ شکوے کر رہے ہیں، وہ ان کو کیوں نہیں دیکھ رہے. ایسے ہی ہے. اسی طرح میرے پاس نوشا طاہر ہیں، ان کو بھی میں کہنا چاہوں گی وہ بہت اچھے کیسز وغیرہ لاہور میں ہیں، وہ جو ہے یہ ٹرانسجینڈرز کے لیے کام کر رہی ہیں. ان کو وہ قرآن کے لیے 3,000 کے پتہ نہیں 8,000 کا وہ آتا ہے جس سے قرآن پڑھتے ہیں، قرآن پین وہ لے کے دیتی ہیں. پھر ایسے ہوتے ہیں ٹرانسجینڈرز جو کہ واقعی جینونلی ٹرانسجینڈرز ہیں اینڈ دے آر ٹو پور، دے کی ناٹ ارن ناؤ، اور ان کا جنازہ بھی پڑا ہوتا ہے ایٹ ٹائمز تو کوئی پیسے نہیں ہوتے اور وہ سب مل کر ہی کسی طرح سے کر رہے ہوتے ہیں. سو شی ورکس فار دیم. انہوں نے ایک ہینڈی کیپ بچوں کی بھیجی ہے، جو آج کل میرا اپنا ایک گروپ بھی ہے جس میں اپنے ڈونرز کو ڈالا ہوا ہے صرف، کیونکہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں نا وہ گروپ میں ہوتے ہیں دین دے آر ناٹ ڈوئنگ اینی تھنگ، ناٹ ڈونیٹنگ، تو وہ سائلنٹ کلرز اور سائلنٹ سلیپنگ بزنس مین مجھے نہیں چاہیے. تو میرے گروپ میں صرف وہ لوگ ہیں اور میں انسپریشن کے لیے ڈالتی ہوں کہ اگر آپ نے مجھے 20,000 دیے ہیں تو میں اسی وقت ڈال کے آپ کا شکریہ ادا کر دوں گی. کسی نے 30 بھیجے ہیں، 10 بھیجے ہیں، ایون ایک بچی ہے جو مجھے 2,500 ہر مہینے بھیجتی ہے اور وہ جاب کرتی ہے کہیں پہ، آئی ڈونٹ نو، ہر نیم از فضا کھتری، اور بلکہ اس نے کل پرسوں مجھے پھر ایڈڈ 500 بھیجے. تو بات پرومپٹلی کی ہو رہی تھی کہ مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے کہ آپ دیکھیں تھوڑے میں سے دینا بہت بڑے دل کی بات ہے. ٹھیک ہے، میرے اور آپ کے لیے اس 2,500 کی ویلیو نہیں ہے، شاید ہم 4,000 کا شام میں جاتے ہوئے بچوں کے لیے پھل اور چیزیں لے جائیں. چیزیں کی مہنگائی اتنی ہے کہ آپ 2 پھل خریدتے ہیں تو 1,000 روپیہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن وہ بچی جو ارن کری ہے، شی از ان میرڈ، اور وہ جب مجھے بھیجتی ہے تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. ایسا ہی ہے. تو یہ چیز ہے کہ اور وہ والی چیز نا باجی کہ قطرہ قطرہ مل کر دریا بنتا ہے، اور جب ایسی چیزیں سامنے آتی ہیں، آج بیسیکلی ہم نے اور کوئی ٹاپک نہیں رکھا، اور ساتھ ساتھ یہی ہے کہ آج ہم اسی چیز پر فوکس کریں تاکہ آپ کے دماغ کے اندر بھی کچھ سوالات ہوتے ہیں. اچھا باجی، ہمیشہ کا یہاں پر جو ہے پرابلم یہ آ رہی ہے کہ لوگ واقعی میں اتنا فراڈ ہو چکا ہے لوگوں کے ساتھ. میں اگر بات کروں کچھ ایسے لوگوں کو میں بھی جانتا ہوں جو کہ ٹورڈز ٹو آپ DHA1 کی طرف اگر جائیں، جو ایکسٹینشن کالا پل کی طرف پڑتی ہے ان کی، وہاں پر کافی لوگ ایسے ہیں کہ اگر آپ کسی کا نام لیتے ہیں نا کالا پل DHA ایکسٹینشن والی سائڈ پر، لوگ ایسے پیچھے ہوتے ہیں. اچھا کیونکہ میرا ریڈیو سے بھی تعلق ہے تو وہاں پر تو اچھا What is the reason behind it? وہ ہوا یہ کہ وہاں پر 5-6 ایسی خاتون تھی جو کہ واقعی میں پہلے تو بہت نیڈی تھیں، گھروں پہ کام کرنا، یہ کرنا. اچھا جی، کچھ ڈیفینس اور کلفٹن کے لوگ ایسے ہیں جو کہ یہاں سے موو آؤٹ ہو چکے ہیں نا، تو وہ اپنے گھروں پہ رکھتے ہیں، کرتے کراتے ہیں.
अच्छा, अब उनका ये सीन सिनेरियो था कि उन्होंने कहा कि हम ये नहीं, मतलब घर कैसे किराए पे दें। उन्होंने बिल्डिंग तर बिल्डिंगें बना ली, 2-2 3-3, ठीक है, लेकिन अभी भी रमज़ान करीम में वो जाकर वही लेके आते हैं। लेकर आते हैं। अच्छा जी, एक खातून और वो ने क्या करते हैं, देन दे सेल आउट। नहीं रखा हुआ, किराया भी खा रहे हैं, सब कुछ सेट है, अपने इलाके में वो चौधरी हैं, लेकिन वहां जाकर वो, अच्छा जी, फिर वो चीज सामने आई कि मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा हुआ क्या, तो उन्होंने मुझे पूरा वाकया जब बताया, तो मैंने कहा कि वो खातून आई और बाकायदा उन्होंने जो उनके पुराने कपड़े हैं जो कि वो काम के टाइम पर पहनती थी, उन्होंने प्रॉपर्ली संभाल के रखे हुए हैं। वो मंथ में 1 या 2 दफा उनको यूज करती है और धोकर फिर रख देती हैं। अच्छा। फिर मैंने कहा, वो कहती हैं कि वो इस तरह पकड़ी गई कि उनको एक खातून ने, एक अपने हस्बैंड, उनकी डेथ हो गई थी, उनका जो पैसा, मतलब उस पे से जो पैसे है। बनते हैं, एक उनके वालिद और वालदा के नाम पर कुछ प्रॉपर्टीज निकली थी जो सेल आउट टोटल उन्होंने की थी, तो उन्होंने ये कहा था कि एक ही तो इतना बिल्डिंग amount लेना, मैं दूंगी, एक तो बिल्डिंग ले लेना मेरे सामने, उन्होंने लेकर दी कि ये तुम्हारे बच्चों का नसीब है। फिर जब देखिए वो ऐसे भी मांगने डोनर्स गई, होते हैं कि अल्लाह ताला जो है वो बिल्कुल, इतना दिल देता है उनको। तो उन्होंने जब उस खातून को देखा, तो वो कहते हैं ना ग्रुप एक मिलता है, वो फिर उनके साथ, तो उन्होंने उन और आप 6 सेंस भी करते हैं, देखिए बिल्कुल अल्लाह ताला आपको, सॉरी टू कट यू, कहीं पे अलार्म भी होता है, बिल्कुल ऐसा ही है, आपको कुछ गट फीलिंग होती है और रुकावट अल्लाह की तरफ से आती है। ऐसा ही है। कैन यू इमेजिन, मैं ये सिर्फ एक छोटी सी बात करूं और आप उससे कनेक्ट कीजिए, कि बहुत से लोग हैं कि मैं इतनी कोशिश करती हूँ कि मेरे पैसे उन तक पहुंच जाएं, कुछ ना कुछ ऐसा होता है, कुछ ना कुछ, मोबाइल जो है वो स्टक हो गया हैंग हो गया और रहता वो ठीक करने के लिए भेजना पड़ा, और मतलब मेरे पास कोई वो नहीं था कि हाउ टू डू दैट। और जब 2 दिन के बाद वो मेरे पास वापस आया, तो somebody told me कि जी इनकी हम बहुत बार हेल्प कर चुके हैं, तो मैं आपको 2 दिन से कॉल कर रही थी कि आपने इनको हेल्प नहीं करनी। एंड आई वॉज येट टू, मुझे तो अस्करी ऑनलाइन से 1 मिनट लगता है एक क्लिक पे किसी को पैसे भेजने में, तो मैं अल्लाह ताला से ये दुआ भी करती हूँ, नमाज पढ़ के दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला मेरे पास हकदारों को भेज, डोनर्स तो भेज ही भेज, डोनर्स की बहुत ज़रूरत है, ये आप बिल्कुल सबके बिल्कुल लिए बिल, कि वी नीड डोनर्स, क्योंकि हमारे डोनर्स एग्जॉस्ट हो जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। कोई एक दफ़ा देता है वो बहुत एहसान करता है, सिंसियर डोनर्स को तो कहना नहीं पड़ता, वो तो मैंने आपको बताया था कि अल्हम्दुलिल्लाह उन पे अल्लाह की इतनी करम नवाजी है। एक आपने लास्ट टाइम भी बताया अब था कि नाम उन्होंने, नहीं लेना, उन्होंने नहीं, मुझे कहा था नहीं, दोबारा, मुझे हाँ, एक दफा नाम नहीं बहरहाल लेंगे, वो जो भी हैं नहीं, अल्लाह वो ताला। उनका आपने कहा था कि उन्होंने रोलिंग ऑन पे डाला हुआ है कि जैसे ही मंथ जी होता है या कुछ होता है तो वो जी उनका आ जी, जाता है। बिल्कुल। और उनके अलावा एक साहब हैं, वो भी हमारे जानने वाले हैं, फिर मेरी भांजी हैं, फिर मेरे फ्रेंड्स हैं, वो लोग फ्रॉम डिफरेंट पार्ट्स ऑफ कंट्री एंड इवन अराउंड द वर्ल्ड दे सेंड मी, मेरे कॉलेज की फ्रेंड्स हैं, मेरे स्कूल की फ्रेंड्स हैं, कि व्हेन वी हमने फेसबुक पे एक दूसरे को ढूंढा और फिर उन लोगों ने देखा कि ये हर रोज़ कुछ ना कुछ कर रही होती है। आपके इस शो पे जाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने तकरीबन 2.5 लाख रुपए 7-8 लोगों को ऑनलाइन भेजे हैं जिनसे हमने प्लेज किया हुआ था। और मैंने आपको बताया कि मेरा आईडी कार्ड जो है वो रिन्यू होना था और वो सारा मसला चल रहा था, जिसकी वजह से आई कुड नॉट ऑपरेट माई बैंक अकाउंट्स, मेरे दोनों बैंक अकाउंट्स बंद थे। तो वो 4 सितंबर से लेके मेरे पास ये 7 महीने वो सब पैसे जमा हो रहे थे और मेरे जहन पे वो सवार थे। तो मैं बैंक स्टेटमेंट जब निकालती हूँ तो मैं उसका प्रॉफिट देखती हूँ कि मेरे पास अपनी इतनी रकम थी, उसके ऊपर ये वॉल की रकम है, क्योंकि मैंने वॉल का एक अलग से अकाउंट उस तरह से नहीं बनाया हुआ। उसकी एक वजह ये होती है कि आपको याद होगा कोविड टाइम में ये रेमिटेंस वगैरह का भी एक बहुत हंगामा चल गया था, बिल्कुल ऐसे ही है। और हालांकि तो भेजने वालों ने भी मुझे कहा था कि बी वेरी केयरफुल, और इसमें फ्रॉड्स भी बहुत होते हैं, यू नो, स्कैम्स जो हैं वो। सो आई यूज माई ओन अस्करी बैंकिंग फॉर दैट। तो उसमें आप यकीन करें कि जब वो मुझे पता चलता है कि ये हो गया, तो मैं कहती हूँ इसमें ये 10,000 वो एडेड, अल्लाह ताला जो कोई भूल चूक मुझसे हो जाए, इससे कि वो 10,000 मेरे लिए कोई बड़ी रकम नहीं है, वो मेरे अपने खुम्स के अलावा होता है। लेकिन सिर्फ डरते हुए कि अगर किसी ने 8,600 भेजा है, और मैंने लिखा होता है हर जगह, मेरे पास मेमो पे भी होता है, मेरे पास लैपटॉप पे भी है, और मैं वो सारा मैं उसकी डाटा शीट बनाती रहती हूँ कि मुझे पता चलता रहे कि इतना आ गया है, ये मैंने किसी को दे सकती हूँ, ये मेरे पास बैलेंस है। जबरदस्त जबरदस्त। और यही चीज होती है कि आपकी डिग्निटी बहुत मैटर करती है, और शो करने का एक रीजन ये कि हमने बाजी से कहा कि हमें फ्राइडे का दिन का चाहिए। फ्राइडे का दिन बाजी आपका बुक है मेरे साथ, ठीक है जी, क्योंकि हम चाहते हैं कि आप लोग भी इस आज नहीं देखा कल नहीं देखा
4 प्रोग्राम ने देखा, 5वें छठे से ज़रूर आप देखेंगे। और ये भी कहते हैं कि आपकी एक क्लिक किसी ने देख लिया ना बाजी, तो ज़िंदगी संवर जाती है। क्योंकि तो बस यही मेरी रिक्वेस्ट है आप तमाम लोगों से, जो भी देखते हैं घर में हम काफ़ी चीज़ें लेते हैं, फ़र्ज़ करें आप कहते हैं ना वॉल ऑफ काइंडनेस के साथ आप जुड़ना चाहते हैं, पैसे फ़र्ज़ करें कभी कभार नहीं भी होते, आप चाहते हैं कि आपके पास कुछ घर में सामान पड़ा है, आपने फ़र्ज़ करें 2 सेट लिए, आपने कहते हैं ना कि आपका वो कप्स के सेट ले लिए, आपने जग्स के सेट ले लिए, या आपने वो ग्लासेस के सेट ले लिए। बिल्कुल। अब आपने 2 लिए और आपके दिल में आपने प्रोग्राम देखा, आपके दिल में कि यार मुझे जज्बा है मदद करने का। क्या जज्बा हो सकता है? आप वो एक डब्बा उठाएं जिसके अंदर 6 ग्लास या 6 कप्स हैं, वो मैम चाहे उसकी कीमत 500-600 रुपया है, लेकिन किसी के लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके घर में कोई ग्लास नहीं है या शायद 2 टूटे हुए ग्लास हैं। ये जो बच्चे की रुखसत हो रही है, कुछ नहीं, एटलीस्ट वो ग्लास लेकर जाएगी तो घर से खुश होकर जाएगी। तो बस यही चीजें, यही बातें जो है वो आपने जिंदगी में साथ रखनी है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा ऊपर यानी देने वाला हाथ करे, कभी लेने वाला हाथ ना करे। लेने वाला हाथ सिर्फ अल्लाह की जात के आगे हमारे हाथ झुकें और अल्लाह ताला हमें अता करे। इसी के साथ एक वक्फा, मिलते एक छोटे से ब्रेक के बाद देखते रहिए प्रोग्राम मॉर्निंग डिलाइट विद ज़ीशान अज़हर। जनाब वेलकम बैक। और जैसे कि हम ब्रेक पर गए और वापस आने के बाद बाजी से ब्रेक में, क्योंकि अब ब्रेक हमारी कोई लंबी चौड़ी हो जाती है 10 मिनट की, तो हम उसमें बात करते, तो बाजी से मेरी बात हुई थी, तो बाजी ने एक मुझे कहा, किस्मत बाजी ने, कि एक फर्नीचर की आपने किसी से कमेंट किया था अपने 50,000 तो हो गया। उसके बाद अब हम जो वो मैंने आपको बताया वेडनेसडे को जाएंगे वो। अच्छा, उम्मीद का आप जा रही हैं, ये स्पेशल बच्चों का स्कूल है, एक आपने कहा कि क्रिश्चियन को इनको रन कर रही हैं। जी, सलमा बहादुर हैं वो इसको रन कर रही हैं, और वेडनेसडे को आज ही मैंने उनसे कमिट किया। वहाँ पे बच्चे से सेरेब्रल पाल्सी वाले बच्चे होते हैं बड़ी एज के, लाइक 30 इयर्स प्लस, 20 इयर्स प्लस, उनको वो किसी को कंप्यूटर सिखा रहे हैं, बातिक सिखा रहे हैं, उनको कोई ना कोई स्किल सिखाते हैं वो। और उनके पास 26, 23, 30 लोग होते हैं। तो अभी लास्ट वीक उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपको बताऊंगी, तो इस वीक कल आज मैंने उनको ज़रा थोड़ा मैसेज ऐसा भेजा, मैंने कहा कि भाई अगर आप नहीं बताते तो मुझे बताएं कि फिर मैं आई वुड डोनेट समबडी एल्स, आपके घर से तो मेरा घर दूर भी है। तो जब उन्होंने मुझे बात बताई तो मुझे मजबूरी का एहसास हुआ। उन्होंने कहा कि हम 15-16 साल से जहाँ पे रह रहे थे, किराए पे रह रहे थे, ये अब ओनर को चाहिए। सो वी आर ट्राइंग हार्ड टू फाइंड अ प्लेस फॉर दीज चिल्ड्रन। वो बच्चे जो हैं वो वहाँ पे आते हैं, कोई व्हील चेयर पे आता है, वो गाड़ी का इंतज़ाम करती हैं, वो ड्राइवर है, उसका फ्यूल होता है, बिजली का बिल होता है। सो शी इज़ डूइंग अ लॉट, लेकिन उतनी डोनेशंस मिलती नहीं हैं, एट टाइम स्टक हो जाती हैं, वो बहुत मुश्किल से करती हैं। लेकिन वो कैसे पेरेंट हैं कि जहाँ वो रीहैब है वहाँ पे उनको एक्सरसाइज भी कराई जाती है, कोई बच्चे कलरिंग कर रहे हैं, कोई कुछ खिलाया भी जाता है, तो वो पेरेंट्स वो हैं जो बिल्कुल अफोर्ड नहीं करते। ओके। तो इसलिए हम पहले भी गए थे, तो उनके लिए हम खाने पीने की चीज़ें और कपड़े ले गए थे, क्योंकि वो कोई वो ईटेबल्स देख के खुश हुए, वो बच्चे स्पेशल बच्चे थे। हर बच्चे का दिल करता है ना, वो दिल तो वही होता है, वो चिप्स, चॉकलेट्स और जूस और ड्राइंग बुक्स और कलर्स, तो वो हम ले जाएंगे। और बट दिस टाइम आई वांट टू डोनेट व्हाटसोएवर आई कुड, इसलिए कि वो अपने किराए का बेहतरीन जगह ले सकें, या कोई गैस का या बिजली का बिल स्टक है तो वो दे सकें। तो इस दफ़ा मैं कपड़े वगैरह वो नहीं लेके जाऊंगी, क्योंकि हम ये होता था कि डिफरेंट साइजेस के हम नए कपड़े पैक करके लेके जाते थे, और वो भी उनकी फलाह में ही काम आएगा ना, अगर जगह अच्छी मिल जाती है, वो बेहतर है। अच्छा जी, हमारे ही शो पे एक आई थी आरबी एनजीओ की जो बच्ची आई थी, और मेरे राइट हैंड साइड पे बैठी थी, उनकी तरफ भी आपने जाना है, उनको आप अच्छा, मैं उनको ऑनलाइन भेजूंगी, बिकॉज शी लिव समवेयर इन नॉर्थ नाजमाबाद, और ये अभी इतना चल रहा है बीच में ये रिकॉर्डिंग्स भी, और मेरी बेटी के सीआई के एग्जाम्स भी, आप सब भी उसके लिए दुआ करें। आज भी उसका एएम पीएम में 2 पेपर्स थे। अच्छा, ये कुछ कैंसिल पेपर है या इनका शेड्यूल ही ऐसा होता है कि एएम पीएम हो? नहीं, वो ऐसा स्केड्यूल है कि ये तो एएम पीएम रख दिया, इसके बाद एक पेपर में 20 छुट्टियां भी हैं, जिसमें कि बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह नहीं पढ़ेगा, इसलिए क्योंकि वो बिल्कुल स्ट्रे हो जाएगा ना, आप कितना कंसंट्रेट करेंगे। नहीं, लेकिन एंड द इजीएस्ट पेपर उन्होंने रखा है एमसीक्यूज वाला एंड पे, तो कुड हैव टेकन इट ऑन यू नो 2 दिन 3 दिन के गैप के बाद रख लेते हैं। कितने पेपर्स रह गए? अभी उनका जी 17th को एक पेपर है,
एंड देन लेकिन एक बात पे वो खुश थी कि एक दिन में 2 पेपर हो गए, क्योंकि पर हक इट्स थी। सो हॉट और गर्मी और बाहर। सो आज 5-6 घंटे मैंने सिर्फ ड्राइवरी की है और बाहर मैं खड़ी वेट करती रही हूँ उसका। जबरदस्त। अच्छा मुझे ये बताएं कि जो 20 दिन की छुट्टियां हैं उसमें तंग करेंगे वो घर पे, या आपको बार अच्छा बार कॉल अभी करते हैं? माशाल्लाह वो शी इज 19, छोटी नहीं है वो। नहीं, बच्चे बच्चे हाँ माँ बाप के लिए जी, बच्चे होते हैं। अभी देखिए मैंने मैसेज उसका पढ़ा है, बिकॉज शी कुड नॉट स्लीप फॉर 2 नाइट्स। ओके, वो ये था कि एक पेपर उसका 8 को हुआ था सही है। और 10 को 2 पेपर थे, सही। तो वो 24 आवर्स से ज्यादा, बल्कि 28 आवर्स हो गए वो सोई नहीं, 2 घंटे सही। सोई। तो उसने मुझे मैसेज क्या किया है कि मामा वेक मी अप ओनली फॉर, नीचे पूरा ब्लैंक पेज है और नीचे लिखा हुआ गुड नाइट, यानी कि डू नॉट वेक मी अप फॉर एनी ऑफ द थिंग। तो वो जबरदस्त। ये है। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपका माशाल्लाह, अच्छा आरबी के बाद आपने मुनव्वर ड्राइवर एक हैं, उनके फ्यूनरल था किसी जी, का? उनकी बेटी एक स्पेशल बच्ची थी, 12 साल की, उसकी डेथ हो गई थी। उसके फ्यूनरल के लिए हमने उसको 20K नहीं लेकिन दिया। वो आपके कुछ मेरे हस्बैंड? हस्बैंड के पहले ऑफिस में था, व्हेन ही वाज इन नेशनल लॉजिस्टिक्स सेल, तो वो तब था। अब तो वो उसमें फ्रंटियर वर्क्स ऑर्गेनाइजेशन में है। लेकिन वो ही बात होती है कि बस कोई बंदा कहीं से भी कहता है तो मेरे से ना नहीं होती, आउट ऑफ द वे। मैं कईयों को जानती भी नहीं हूँ और बहुत सौ को मना भी कर देती हूँ। आप देखें दूर के लोग। अच्छा यहाँ पे मैं एक और नेकी की बात बताती जाऊँ, हम नेकी ही की बात कर रहे हैं। एक खातून थी, उनके साथ मैंने 1 हफ्ता कॉन्वर्सेशन की। उनका ऑपरेशन था, उनकी सर्जरी थी, उनका कैंसर जो है ना वो फैल रहा था, लंग्स की तरफ जा रहा था। सही। एंड शी इज़ जस्ट 33 ईयर्स ओल्ड। ओके। शेख ज़ैद में उनका ऑपरेशन होना था और उनको उनके बच्चे भी छोटे, 3 बेटे उनके छोटे माशाल्लाह। उनके हस्बैंड कहीं इसमें वेबडा में जॉब करते थे और उनकी कोई 40,000 पे थी, मगर रेंट का घर, बच्चों को देखना और बीवी की इतनी बड़ी बीमारी, तो 40,000 की तो कोई हैसियत ही नहीं है। ऐसे ही है। तो जब मैंने उनसे प्लेज कर लिया, मैंने कहा कि ठीक है मैं आपको 30,000 प्लस, क्योंकि वो कोई 4-5 लाख रुपए उनकी सर्जरी पे, कीमोज और ये वो पे लगने थे। तो एक और नाम मैं लेना चाहूँगी कि मेरे हस्बैंड के भाई हैं लका अली, उन्होंने मुझे कनेक्ट कराया था हसनैन गर्देजी साहब से, हु कुड नॉट डोनेट मी एनीथिंग, लेकिन 1-2 साल से वो मुझे इस तरह से कनेक्ट थे कि वो अमेरिका में होते हैं, लेकिन उनकी जो एनजीओ है वो यहाँ पाकिस्तान में आते हैं, खुद डॉक्टर हैं। तो उकाड़ा हो गया और पत्तों की पंजाब के इलाकों में, इवन सिंध में भी उन्होंने किया है। आई हॉस्पिटल लगाते हैं, फिर कभी फ्री कैंप्स लगाते हैं। तो LRBT और दूसरों के साथ वो लोग ऑपरेशंस बच्चों के कराते हैं, एम्प्यूटेट हुए हुए हाथ लगवाते हैं और कभी मट्ठी में कुएं खुदवाते हैं। तो वो बहुत बड़े बड़े काम कर रहे होते हैं। इस कैंसर वाले केस की खातून के लिए मैंने उनसे बात की, तो उन्होंने कहा कि ओके मैं 50,000 प्लेज करता हूँ, मैं आपको भेजूंगा, लेकिन 2 वीक्स लगेंगे। आप हमारा वो फॉर्म, एक उन्होंने मुझे भेजा है, इसका प्रिंट आउट निकालें, इसको फिल करके फिर व्हाट्सएप कर दें। तो आप यकीन करें कि ये इतने दिन बिजी चल रहा था। वही बात जो मैं कहती हूँ कि कई दफ़ा मैं हेल्प करना चाहती हूँ, एक छोटा सा काम किया है कि वो प्रिंट आउट नहीं निकल पा रहा था मुझसे। एंड देन दैट लेडी कॉल्ड, और मैं यहाँ पे अपनी ये वाली बात ख़त्म करूँगी, और उसने मुझे कहा कि मैम अब आप मुझे पैसे नहीं भेजें। तो मैं बड़ी हैरान हुई। आई इवन कॉल्ड माय, मेरे जेठ हैं, उनके बेटे हैं अकील, मैंने उनसे कहा कि भाई आपने जाके उसको पैसे दे के आने और आपने देखना है कि भाई वो वाकई, क्योंकि आप थोड़ा सा तो आप इन्वेस्टिगेट करते हैं। एंड शी वॉज ऑल्सो इन लाहौर। तो उन्होंने कहा जी ठीक है मैं कर लूँगा और आप मुझे भिजवा दीजिएगा। द लेडी कॉल्ड मी जस्ट अ डे बिफोर, जबकि हसनैन गर्देजी साहब ने भी प्लेज कर लिया, जिसने देने थे पैसे उसको भी मैंने फिक्स कर दिया कि तुमने जाके देने हैं। तो उनकी मुझे कॉल आई और उन्होंने कहा कि देखिए मैं इसलिए कि आप इतना नेक काम कर रही हैं और आप, मुझे किसी और ने पूरे 5 लाख रुपए, अल्लाह ताला उस बंदे को भी जज़ा दे, माशाल्लाह। पूरे 5 लाख रुपए मेरे हस्बैंड के अकाउंट में डालने हैं। तो बाजी मैं आपसे नहीं लूँगी, इसलिए कि आप भी जिनकी मदद करें किसी और की मदद हो जाएगी। और लेकिन जब मेरी कीमो शुरू होगी तो फिर कई दफ़ा ऐसे हालात होते हैं कि हमें समझ नहीं आती कि हम कहाँ से पैसे लाएं। तो फिर अगर 2-3 महीने बाद होगा तो प्लीज़ आप मेरी हेल्प कर देना। इस वक्त मेरे पूरे ऑपरेशन को किसी ने फिनांस कर दिया। माशाल्लाह। तो मेरी देखने वालों से ये रिक्वेस्ट है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम सब साहिब हैसियत हैं। मैं चाहूँ, मैं अपने और अपने हस्बैंड की पे से चाहूँ तो मैं हर महीने एक बहुत अच्छी रकम दे सकती हूँ। वही बात है कि हर महीने निकालना
एट टाइम्स फिर हम सोचते हैं अच्छा चलो ठीक है अभी देखते हैं फिर नेक्स्ट मंथ, चलो एंड में जो बचेगा वो, वाई नॉट टू पुट दैट मनी असाइड और कहा जाए ये हमारी नहीं है, मैं और आप ज़ीशान दे रहे हैं या नाजरीन देंगे उसमें से जो अल्लाह ताला ने हमें दिया, हम अपनी पॉकेट से नहीं दे रहे। और वो भी ये भी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कॉल है कि तुम्हारी कमाई में अल्लाह ने एक्स्ट्रा कमाई जो डाली है वो किसी और के लिए। जबरदस्त। और अक्सर लोग कहते हैं, उन्होंने ये भी जवाब दिया कि अगर अल्लाह चाहता तो इनको खुद देता, उन्होंने कहा नहीं, अल्लाह ने तुम्हारी कमाई में इनका हिस्सा रखा है। और फिर अल्लाह ताला आजमाता भी है कि तुम देते हो या नहीं देते हो, तो अल्लाह ताला आपको हर तरीके से बख्शना चाहता है। बहुत। सिर्फ यही देखें कि अल्लाह ताला ने आपको, और दूसरी चीज ये कि मुझे इस्मत बाजी की बात से एक बात याद आई कि आपके घर में सम टाइम ऐसा होता है कि बड़ी अच्छी एक बात मैंने पढ़ी थी, मुझे वाकया थोड़ा सा भूल गया तो मैं पूरा तो प्रॉपर नहीं बता पाऊंगा, लेकिन ये वाकया इस तरीके से कि एक शख्स के घर में एक बंदा काम करता था और वो बंदा काम करता गया और उसके हालात बेहतर होते चले गए। तो मतलब जब पैसा आता तो लोग कहते हैं ना कि गर्दन में सरिया आ जाता है और तकब्बुर आ जाता है। अच्छा जी, तकब्बुर में किसी दिन वो शख्स लेट आया तो उन्होंने घर से निकाल दिया, उसको कहा कि आज के बाद नजर नहीं आता। फिर उस बंदे ने अपनी तनख्वाह ली और वो चलता बना। फिर एक दफ़ा एक शख्स ने देखा कि वो जो बंदा जो फैक्ट्रियों का मालिक था, कुछ अरसे बाद वो रोज़गार की तलाश में निकला। तो बड़ी हैरत हुई सबको देख कर कि ये बंदा तो जिसकी फैक्ट्रियां हैं, मिल का मालिक है ये। तो फिर वहाँ से एक बुजुर्ग गुजरे थे, उन्होंने कहा कि क्या हुआ मियाँ, क्या वजह बनी? तो उन्होंने कहा कि मेरे हालात बुरे थे, ऐसा था, ये था। उन्होंने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं था, अल्लाह ताला ने जो तुम्हारे पास एक बंदा भेजा तो उसके नसीब से तुम कमा रहे थे, वो तुमसे जितना मांगता तुम उसको देते, क्योंकि उसका नसीब तुम्हारे पैसे में था और अल्लाह ताला ने तुम्हें बढ़ चढ़ कर अता किया, तुमने उसी को निकाल दिया। फिर उस बंदे ने जो है वो मेरी बड़ी अम्मी ने वाकया मुझे सुनाया था कि उस बंदे ने फिर न्यूज़पेपर में ऐलान किया कि इस नाम का बंदा, इस नाम से मैं उसको बुलाता था, वो इस जगह पर मैं रहता था, वो मुझसे कांटेक्ट करे। तो फिर एक बंदे ने कांटेक्ट किया कि उनकी आज से 4 महीने पहले डेथ हो चुकी है। और फिर उस बंदे ने दोबारा अपनी आप बीती में लिखा कि आज वो हालात हैं कि मैं चाह के भी उससे माफ़ी नहीं मांग सकता क्योंकि वो दुनिया से जा चुका, पता नहीं उसने मुझे माफ़ किया या नहीं। लेकिन फिर मैं ये कहूँगा कि गुस्से में आप अगर कोई बात कर देते तो माफ़ी ज़रूर मांगे। एटलीस्ट वो बंदा एक दफ़ा माफ़ नहीं करेगा, आपको माफ़ी रिपीट करनी है, क्योंकि जब तक वो बंदा माफ़ नहीं करेगा आपको रब ताला माफ़ नहीं करेगा। और बाजी इसी के साथ साथ मैं ये ज़रूर कहूँगा कि देखिए जैसे कि केसेस जुड़ते हैं, एक चीज़ मैंने आपको बताई, तो मेरी कनेक्टिविटी अब आपसे है तो मैं आपको बताता चला जाऊंगा। जैसे कि ये 2 केसेस तो बाहर के हैं दूसरे, और वो मेरे नोट, और बल्कि आपको याद होगा कि पिछले वॉइस मैसेज पे मैंने आपको यही कहा था, मैंने कहा था मैं ये वाले 8-10 केसेस निकालूं जिनसे मैंने प्लेज किया हुआ था, बट बिकॉज ऑफ द आईडी कार्ड वो डिले हो रहा था, और जब उनके मैसेज आते थे मुझे दुख होता था कि, और मैं कभी भी मैं अपने हस्बैंड से लेके वो इसलिए नहीं देती क्योंकि वॉल का एक अलग चक्कर होता है, वो जो किसी ने ज़कात के पैसे दिए ना वही अमाउंट उसके पास जाना चाहिए। ऐसे ही है, क्योंकि वो अगर मैं अपने हस्बैंड से ले लूंगी फिर वो जिसको मैं ज़कात के पैसे कहती हूँ वो हम नहीं रख सकते। दिस इज व्हाट आई बिलीव कि नोट भी वही होने चाहिए। तो फिर उसमें ये चक्कर है कि एक इसी तरह जो मेरा अल-क़याम फूड का होता है, तो व्हाट्सोएवर आई अर्न, मैंने आपको बताया था कि 5000 है तो उसमें से 10% अल-क़याम का वॉल ऑफ काइंडनेस को चला जाता है, और वो ऑटोमेटिकली चला जाता है। मैंने इस तरह से उसकी बैलेंस शीट बनाई हुई है कि वो मेरे पास नहीं आता। तो व्हेन पीपल ट्रांसफर इट तो हम उसको इस तरह से करते हैं। वो मैं इतना बड़ा नहीं है तो वो जैज़ कैश के थ्रू होता है क्योंकि मेरे फ्रेंड्स होते हैं सिर्फ। व्हाट आई वांट टू से इज कि कोई नेकी छोटी या बड़ी नहीं होती। आप अपने घर के बाहर निकलें, आपको अपने घर में करने वाली मासी, किसी के बच्चे को पढ़ाई की ज़रूरत है उसको हेल्प कर दें। लेकिन जब लोग मुझे फ़ोन करके कहते हैं हमारी मासी की बेटी की शादी है आप हेल्प कर दें, तो मैं उन्हें कहती हूँ पहले आप बताइए आप क्या हेल्प कर रहे हैं। द थिंग इज़ कि मेरे पास तो 240 केसेस रोज आ रहे हैं, ठीक है, ऐसा ही है, विदाउट एनी एग्जेजरेशन। 10 से लेके 12 तक कॉल्स और मैसेजेस भरे पड़े हैं, आप सुनिए, हर रोज आते हैं। सही। तो कुछ को इन्वेस्टिगेट करते हैं, कुछ को नहीं करते। सही। कुछ इतने होते हैं कि दिल दुख जाता है, उसी वक्त एक क्लिक पे पैसे भेज देते हैं, ना कोई इन्वेस्टिगेशन करते हैं कि जहां किसी की डेड बॉडी पड़ी है वहां पे आप क्या करेंगे। अच्छा जी, एक मैसेज आपके लिए और है। आप मुझे ये बताएं, अच्छा उनको पैसे नहीं चाहिए, ठीक है। आपने अभी एक बात की है कि क्या कहते हैं जिसको हम कहते हैं ना कि
ایک منٹ میں پراپرلی پڑھ لوں کہ آپ نے کہا کہ آپ جو ہے وہ ڈریسز وغیرہ بھی کر دیتی ہیں شادی کے لیے, ٹھیک ہے. اگر کسی کو چاہیے ہو تو فیمیل 4 سے 5 ڈریسز ناٹ کیش آپ کر سکتی ہیں ارینج جی. کب کرنے؟ 20th از ویری نیئر. ہاں کر سکتی ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں کر سکتی تو کوئی ایشو نہیں. لیٹ می سی, لیٹ می آپ دیکھیے گا, لیکن ان کو کیش نہیں چاہیے, ان کو جوڑے چاہیے, ٹھیک ہے. ایک چیز یہ, اور دوسرا وہ پھر میں نے آپ کو جو خاتون کا بتایا ہوا ہے. پلیز ذیشان یہ بھی ذرا درخواست کریں کہ کوئی یہ بھی ڈونر فون کر کے کہہ دے, بالکل کہہ سکتے ہیں, بالکل کیا آپ کے ٹکر پہ ہمارا نمبر آ رہا ہے. بالکل میں یہی ٹکر پہ بھی نمبر آ رہا ہے. سیکنڈ تھنگ, مجھے ایک دفعہ آپ فیس بک پیج دوبارہ لکھوا دیجیے گا تاکہ میں جا کر, اچھا آپ زیادہ ایکٹیو کس پیج پر رہتی ہیں؟ میں اپنے پیج پہ ہوں, نہیں عصمت علی کے نام سے فیس بک پر یا انسٹا پر, کیونکہ زیادہ تر لوگ انسٹا والے ہیں. فیس بک پہ میں زیادہ ہوتی ہوں, لیکن اب میں انسٹا پہ بھی ڈال رہی ہوں اور اپنے وال آف کائنڈنس والے پیج پہ بھی ڈال رہی ہوں. تو زیادہ بہتر ہے نا, کیونکہ آج کل تو کنیکٹیوٹی زیادہ آ گئی ہے تو زیادہ. تو ایف بی کا پیج بتا دیں. وہ ہے جی میرا عصمت علی کے نام سے, عصمت علی, وہ وال آف کائنڈنس کے نام سے نہیں ہے. عصمت علی میرا اپنا جو فیس بک ہے, ISMATALI, ٹھیک ہے. تو آپ کی تصویر لگی ہے وہاں پہ, وہ چینج ہوتی رہتی ہیں, کبھی کوئی آرفنیج کی ہوتی ہیں, کبھی ابا کی ہوتی ہے, کبھی میری بہنوں کی ہوتی ہے. ایک بات میں بولوں, آپ کا جو دیکھیے ایسے ہوتا ہے کہ آپ اس کے اوپر پڑھیں گے نا تو وہ لاک ہوتا ہے, وہ تو ظاہری بات ہے کہ جو لوگ ریکویسٹ بھیجیں گے تو, یا نمبر اس لیے چلایا جا رہا ہے کہ آپ مجھے وائس میسج بھیجیں. کین یو بلیو کہ وائس میسج ایک بندی نہیں کر رہی تھی اور یہی کہہ رہی تھی کہ میرے فون میں کوئی مسئلہ ہے, مجھے پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, آپ میری مدد کر دیں. اور بہت ارجنسی اور بہت ساری رپورٹس بھی دھڑا دھڑ ٹک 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 میرے پاس آ گئیں. اور میں نے ان سے کہا کہ بی بی 1 منٹ بات سنیں, اگر آپ چاہتی ہیں کہ میں آپ کی ہیلپ کر دوں, آپ کے پاس کوئی نہ کوئی ہوگا نا, اس کے نمبر سے لے کے مجھے وائس میسج بھیجیں. اینڈ ہی واز اے مین. اچھا اوکے, ٹھیک ہے, اور سب فراڈ کر رہا تھا وہ. تو پھر یہ بات ہے کہ یہ لوگ ایسے کیسز مجھے بھی ہینڈل کرنے آتے ہیں. آپ سے ایک وائس میسج نہیں ہو رہا تو پھر آپ تشریف رکھیے. یہ آپ کی میں بالکل میں اٹ از ایوری ویئر. نہیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ابھی آپ نے بات کی نا یہ فراڈ والی, آپ یقین کریں کہ امریکہ میں ہے وہ بھائی, وہ ناراض ہو چکے ہیں مجھ سے. ٹھیک ہے, ہوا یہ کہ ایک کیونکہ رمضان آتا ہے تو بھائی آپ کو پتا ہے کہ ہر کوئی جوش ہو رہا تھا سب کچھ. اچھا ایک اس بندے سے میں نے بات کی, مطلب انہوں نے اس وقت میں ٹی وی ہی کر رہا تھا اور مجھے انہوں نے کہا کہ وڈ بی سیگمنٹ چھوٹی سی نہیں کی, تو ہم نے کیا تو اس کے اندر انہوں نے راشن بھجوا پر ڈے 20 راشن دینا بڑی بات ہوتی, چاہے وہ 1000 کا 2000 کا, بڑی بات ہے. میں کہتا ہوں سحری میں علیحدہ, افطار میں علیحدہ, مطلب 40 راشن ہو جاتے ہیں پر ڈے انہوں نے دیے. میری ان سے کہاں بگڑی, 21 رمضان کو مجھے 20 رمضان کو ایک میسج آیا, نہیں 18 رمضان کو ایک میسج آیا, تو میں نے پڑھا. اچھا وہ کہیں جو بائک سروسز وغیرہ والے بچے ہوتے ہیں جو بائک سروسز دیتے ہیں, اچھا اس بچے نے میرا نمبر سیو کیا, اس کے بعد مجھے ٹی وی پر دیکھا, ٹی وی پر دیکھنے کے بعد مجھے کنیکٹ کیا, اس نے کال کی اور مجھے میسج کیا کہ بھائی میری یہاں سے ٹانگ کٹ گئی ہے, یہاں سے اوپر سے ہارٹ کٹا ہوا ہے پورا, سب کچھ اوکے. اچھا وہ جینین تصویر تھی کٹے ہوئے بندے کی, میں نے سمپل اٹھائی, تمام میسیجز اس کو فارورڈ کر دیے. اس بندے نے کہا کہ ذیشان بھائی ہو از ہی, میں نے کہا یار ایک وقت میں اس نے مجھے مطلب مہینے پورے نا اسی کی مجھے رائٹس ملتی تھی, میں نے کہا بچہ اچھا ہے برا نہیں ہے. اچھا جی, اس سے کہا کہ آپ ایک کام کریں, آپ اس کو میرا نمبر دیں. میں نے کہا آپ کا نمبر دوں یا آپ کو نمبر دوں, کہتے نہیں اس کا نمبر مجھے دیں, میرا نمبر نہیں دیجیے گا. آپ کو پتہ ہے جس کو نمبر دے دیں وہ اتنا کھپاتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اس نے دوسرے نمبر سے فون کیا, اس نے کہا کہ اس طرح میں نے آپ کا کیس سنا, یہ چیز ہے وہ چیز ہے, میں آپ کے گھر آنا چاہتا ہوں. کہتے کہ آپ کیوں آئیں گے, آپ اتنے بڑے بندے ہیں, یہ کہتا میرا مائنڈ وہیں سے کھٹک گیا. جیسے میں نے آپ کو بچے کا کینسر والے کا میں نے آپ کو نمبرز دے دیے, میں نے آپ کو دے دیا, فادر کو گھر بلا لیا. ٹھیک ہے, تو کلیئر ہوگی چیز کہ میری طرف سے کوئی دو نمبری ہے نہیں. اچھا جی, اس کے بعد اس نے کہا کہ میں نے کمنٹ تو کر لیا راشن کا. اس نے کیا کیا کہ اس نے کہا کہ نہیں آپ ایک کام کریں, راشن کا بتائیں, میرا بندہ آ کے لے جائے گا. اس نے کہا نہیں بندے کو میں نہیں کرتا, میں بائکیا والے کے تھرو, نہیں اپنے ہاتھ بھی نہیں گیا. اس نے کہا میں بائکیا والے کے تھرو بھیجوں گا. اس نے کہا آپ تصویر دے دیں, کہتے نہیں بھائی میں تصویر نہیں دیتا. پھر اور فراڈ آ گیا. بس آپ کو جب چیزیں کلیئر ہونی چاہیے. اچھا اس نے کیا کیا, اس نے بائکیا والا اپنا بھیجا, اس نے کہا یہ ایڈریس ہے, یہ جا کر دیکھنا. اچھا اس نے جب وہ بائکیا والا وہاں پہنچ گیا, پھر اس نے کال کی, اس نے کہا یہ میں بھول گیا تھا فون کرنا, بائکیا والا آ چکا ہے. اچھا اسی بندے نے ریسیو کیا, جس نے ریسیو کیا اس نے اس کی تصویر لے لی. ٹھیک ہے, اس کے بعد اس بندے نے, وہ کرکٹ کھیل رہا تھا. ٹھیک ہے, اچھا اس کے بعد جب وہ واپس آیا اور مجھے 26 رمضان کو اس نے کہا ذیشان بھائی پوری ویریفیکیشن ہو چکی ہے, وہ بچہ اس نے پکڑا ہوا تھا اور میں غالباً سحری کر کے نکلا تھا اس کے بعد.
नहीं, अफ्तार का ट्रांसमिशन के बाद मैं गया था उसके बाद, ठीक। तो कह रहे कि मैं इस पे FIR करवा रहा हूँ। मैंने खैर रिक्वेस्ट की, उस बंदे ने छोड़ दिया। उसने जब उसका हाथ छोड़ा तो उसने कहा कि जिशान भाई ये मेरा आपके साथ आखिरी अगले को सफर ये था। फीलिंग हुई होगी कि आपने इन्वेस्टिगेट नहीं किया, बट मैं यहाँ पे नाजरीन को ये बताना चाहूंगी, वी कैन नॉट इन्वेस्टिगेट ईच एंड एवरी Everyone, पर्सन। बिल्कुल। देखें, कुछ लोग इतने जरूरतमंद होते हैं कि जब दूसरे से तीसरी बात करते हैं तो कोई ऐसे होते हैं कि उनकी भी आंखों में आंसू आ जाते हैं कि आप उन्हें डाउट कर रहे हैं। आप ये देखिए कि मैं अपनी बात बताता हूँ, एक जब मेरी मेरी बात बात हुई थी, सुने, देखिए नहीं नहीं आपकी नहीं, नहीं, पहले पहले मैं यहाँ पे वो आप कह रहे थे कि एक बड़ी आयत और चीजें कोट करते हैं और किसी के लिए कुछ नहीं करते, तो अब मैंने क्योंकि कुछ केसेस कर दी हैं तो आप इस पर ट्रस्ट कर ले। मैं एक आयत आपको यहाँ पे ये बताती हूँ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल है कि तुम उसे दो जो हकदार है, ऐसा ही है, तुम उसे भी दो जो हकदार नहीं है। सही। इसलिए कि अल्लाह तुम्हें बहुत कुछ दे रहा है जिसके तुम हकदार हो, और बहुत कुछ दे रहा है जिसके तुम हकदार नहीं हो। सो प्लीज डू नॉट इन्वेस्टिगेट टू ह्यूमिलेट समवन। जबरदस्त, ठीक है, इज्जत नफ्स बहुत बड़ी चीज है। अल्लाह पाक किसी को उस जगह पे ना लेके आए। जो गैरतमंद होता है वो कभी ज़कात की चीज को हाथ नहीं लगाता। Exactly, वो जो आप कह रहे थे जायदादें बना ली और फिर भी लाइन में खड़े होकर राशन ले रहे हैं, आई डोंट नो कि वो किस मार्क्स के लोग हैं। पता है क्या एक चीज होती है। अच्छा जी, मैं यहाँ पर उस बात पे आता हूँ, लेकिन मैं जब मैंने बाजी से बात की थी तो बाजी का एक था, अच्छा जिशान मैं करूंगी, इज इट भी आपने ऐसे बोला। अच्छा, जब वो उस बच्चे से मुझे नहीं बताया कि बच्चा आया था, मुझे सिंपल ये था कि मैंने हैंड ओवर कर दिया, दैट्स इट, चैप्टर क्लोज, मैं देखूं मेरे काम देखे, ये बात थी। ये आज आके इन्होंने जब मुझे प्रोग्राम पे बता रही हैं अभी कि आपकी जब आपकी कहते हैं ना सच्चाई होती है, चीजें सामने होती हैं। हालांकि बाजी ने बिल्कुल नहीं बोला था, क्योंकि मेरे थ्रू ही बात हुई थी कि इन्वेस्टिगेट के लिए कोई बच्चा साथ लेकर आना, वो खुद लेकर आए, तो इससे हौसला बढ़ता है कि कल कल को अगर बच्चे की ज्यादा तबीयत खराब है, वो सिर्फ कॉल करेंगे कि हम हॉस्पिटल में, बाजी आंखें कहते हैं ना झपकते से पहले ही आप ट्रांसफर कर देंगे चीजें। ट्रस्ट डेवलप करना पड़ता है, और साथ साथ मैं जरूर ये कहूंगा कि ट्रस्ट डेवलप हो जाता है, लेकिन कोई ऐसी बात, कोई ऐसे काम ना करें। जैसे बाजी ने कहा कि समटाइम ऐसा होता है कि मजबूरी जिसकी बहुत ज्यादा, एक मैं आपको मिसाल दूंगा, हमारे बड़ी मैं हर एक से शेयर करता हूँ, भाजी जहाँ से हम दूध लेते हैं ना, वहाँ पे एक आंटी है, वो भीख नहीं मांगती। अच्छा, उनकी वो पंजाबी है वो भी, तो वो कहती है पुत्र मैं भीख नहीं मांगती। मैं कहा जी आंटी फिर की कीता जाए? कहती कुछ नहीं कर पुत्र, 5 लीटर दूध, 2 दर्जन अंडे, 2 वड्डियां डबर रोटियां, 2 मक्खन दियां टिक्कियां, तो 2 एक पापियां का पैकेट। सुने, मैंने कहा आंटी, और दूसरा बंदा कहता है तो पीछे बाजी रह की गया? फिर कहते नहीं, वो दरअसल मेरे बच्चे सुबह नाश्ता अच्छा कर देना ना। अब डिफरेंट वेज लोगों के आगे। अच्छा, कुछ पहले बेगर्स होते थे जो देश का पहले इजी लोड वाली बेगर्स होते थे। हाँ, वो या तो एक वो होती थी, वो मैं मुसीबत में हूँ जब मेरा रहा। अच्छा, तो ये चीज होती है। लेकिन अब तो अच्छा, अब बदवाएं देते हैं, अगर आप ना दें वो इतनी गंदी गंदी बदवाएं देते हैं कि वो चीजें होती है। बस यही कहने का मकसद है कि यहाँ तक का प्रोग्राम था आप लोगों के लिए, आप बाजी की तरफ से थे। बाजी ये बताएं, लास्ट टाइम किचन में कब गई थी अपने लिए? बिल्कुल, मैं आने से पहले किचन में गई थी बिल्कुल। और आज मैं सोच रही थी कि बस आई एम गोइंग टू मेक सम भुजिया फॉर देम। बहुत हो गया, बहुत ज़्यादा जो है ना वो। अच्छा, मेरे घर में ऐसा होता है जो कि मैं ज़रूर आपसे भी शेयर करूँगी। हम लोग ना बहुत कार्निवोरस नहीं है, जैसे वो जंगली लोग होते थे ना, झींगा लाला हम करने वाले, के वो एक एक रान खा गए। तो बहुत से लोग आजकल ऐसे हैं। यहाँ पे मैं ये कहना चाहूंगी, हर चीज जो है ना वो तवाज़न में होनी चाहिए। सही। अल्हम्दुलिल्लाह महंगाई है, हर घर का एक बजट होता है। व्हाटसोएवर वी डू इज के दालें भी खाएं, बाजी वैसे मैंने फोर्स वालों को सुना गोश्त के बड़े लवर्स होते हैं। सुन ले, नहीं बिल्कुल गोश्त खाएं। आपको पता है कि बड़ा गोश्त जो है, बीफ जो है, अगर आप 12 इयर्स तक के बच्चे को नहीं देते तो कैलकुलस मैथमेटिक्स में एक चीज है जो उस बच्चे के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। हाउ इम्पोर्टेंट हाई प्रोटीन इज फॉर द चिल्ड्रन हु आर स्टडिंग। ठीक है, ये भी क्योंकि मैं एजुकेशनिस्ट हूँ तो मेरी ये भी रिसर्च है। सही। बट ऑन द अदर हैंड कहते हैं कि बहुत ज्यादा जो गोश्त होता है ना वो दिल को सख्त करता है। ऐसा ही है। आप दालें भी खाएं, आप फल भी खाएं, सब्जी भी खाएं, गोश्त भी खाएं। बिसाइड ऑल ऑड्स की कैसी चीज मार्केट में आ रही है। लोग कहते हैं अंडे को इंजेक्शन लगा दिया, गोभी प्लास्टिक की है, चीज मेल्ट नहीं हो रहा। भाई, जो अल्लाह ने नेमतें दी हैं शुक्र करके खाइए, तवाज़न से खाइए और ब्लेंड करके खाइए। सही। मतलब गोश्त भी हो, दालें भी हो, सब्जी भी हो। हम किसी के घर दावत, इट वाज काइंड ऑफ फीस्ट, बहुत बड़ा था। एक पीपल्स पार्टी के कोई हैं, वो मैं नाम नहीं लूंगी, वो बहुत बड़ा खाना था।
a lady came with his son اور انہوں نے ہاتھ میں وہ پزا اٹھایا ہوا تھا. تو جو میرے ساتھ اور بیٹھی تھی وہ ان کی فرینڈ تھی, میں بس میری وہ فرینڈ تھی, تو میں بس بیٹھی ہوئی سن رہی تھی. تو انہوں نے کہا کہ یار اتنی ڈشز ہیں کھانے کی, تم یہ پزا اٹھا کے, اس نے کہا میرا بچہ پزا کے علاوہ کچھ نہیں کھاتا. سو یہ اس پروگرام کے توسط یہ ہے کہ وہ بچہ کس کا ہے, آپ کا. آپ بچے کی بات مان کر اس کو دنیا کے نیوٹرینٹس سے محروم کر رہی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر چیز میں کوئی نہ کوئی چیز رکھی ہے. ہمارے ماں باپ یہ سکھاتے تھے, آئی ڈونٹ نو آپ کے بھی پیرنٹس یہی کہتے ہوں گے, وہ ہمیں آلٹرنیٹ نہیں دیتے تھے. ہر نعمت ہوتی تھی گھر میں, امی نے کبھی اٹھ کے ہمارے لیے یہ نہیں کہا کہ چلو میں تمہارے لیے کباب فرائی کر دیتی ہوں. یہ پروسیسڈ فوڈ تو اب آیا نا, کوفتے کباب چیزیں ہر ماں فریز کر کے رکھتی. بالکل ایسے. یہ گوبھی پکی ہے, کھانی ہے تو کھاؤ. تو 3 بجے جب بھوک سے حالت بری ہو جاتی تھی تو آخر کار الحمدللہ وہی کھا لیتے تھے. Now this is the time کہ جب ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں تو وہ کھاتے ہیں. ان کو کچھ چیزیں ناگوار گزرتی ہیں, کچھ وہ ابا کے ڈر سے ٹیبل پہ بیٹھے ہیں تو وہ کھا لیتے ہیں. اچھا. اور جو ماشاءاللہ 2 میرے بچوں کی شادی ہو گئی ہے وہ بھی, اور یہ جو ابھی میری بیٹی ان میرڈ ہے یہ بھی, میں اور میرے ہسبینڈ, جو بھی چیز اللہ نے حلال بنائی ہے وی ایٹ ایوری تھنگ. زبردست. اور کوئی, کیونکہ دیکھیں میری اکثر فرینڈس کہتی ہیں یار میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہے تو مجھے مسالہ بھون دو, آئی کین ناٹ ہیو ویجیٹیبلس. ایک میری کلیگ نے مجھے کہا, مسز خبیب تھیں بیک ان 97, شی سیڈ میں نے زندگی میں کسی پھل کو چکھا تک نہیں ہے, مجھے وومٹ ہو جاتی ہے. آپ سے بڑا کوئی بد نصیب ہے, سوری ٹو سے, کہ آم کون ہے جس کو کہے گا مجھے آم پسند نہیں. اس نے کہا میں نے آج تک چکھا نہیں ہے, مجھے اس سے کوئی ایسی الرجی کیا ہوگی کہ میں پھل نہیں کھا سکتی. تو ہم صرف اس ضد میں کہ ہمارا بچہ ضد کر رہا ہے, ہم کہتے ہیں اوکے تم کچھ تو کھا لو نا, تو ہم اسے اس چیز سے محروم کر. ایسا ہی ایسا ہی. تو یہ ماؤں کے لیے بھی ہے کہ آپ کا بچہ ہے, آپ اسے نہیں, کیونکہ اس کی صحت بہت امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے, بالکل یہ چیز ہے. تو مطلب آپ, اگر میں آپ سے ایک کیلکولیٹ کرواتا ہوں, 7 days a week ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ڈے نائٹ میں کھانا چلے چینج ہو جاتا ہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ اگر ہم آپ کے گھر میں کہتے ہیں تو کتنے دن چکن بنتی ہے, کتنے دن بیف بنتا ہے, کتنے دن مٹن بنتا ہے؟ اچھا 7 دن میں یہ ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں صبح تو ناشتہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میں آج کل جاب نہیں کری, لیکن جب میں جاب کرتی ہوں میں بہت اچھا سا ناشتہ کر کے جاتی تھی, یا میں ناشتہ لے جاتی تھی. صحیح. ٹھیک ہے, وہاں پہ 8-9 بجے تک کر لیا. پراٹھا وغیرہ کبھی کھاتی ہیں؟ پراٹھے نہیں کھاتی الحمدللہ سے, تو بالکل ہماری پنجابیوں کی ہے نا, بہت کھاتے پیتے گھرانے سے لگتے ہیں, بٹ آئی ڈو ناٹ لائک پراٹھاز. ایون رمضان میں ہمارے ہاں سادی چپاتی بنتی ہے, ہاں اس کے اوپر تھوڑا سا خالص گھی آپ ویسے لگا لیں, بٹ وی ڈو ناٹ ایٹ پراٹھاز. اور لیکن الحمدللہ بہت کھاتے پیتے, بہت ہی زیادہ کھاتے پیتے گھرانے سے تعلق ہے جو اتنے صحت مند ہیں. سو وہ یہ ہے کہ اس میں بس یہ ہے کہ آپ اندازہ لگا لیجئے کہ چکن اتنا بچوں کو پسند ہوتا ہے, اور ہر چیز میں چکن آ گیا. آل کانٹیننٹل, فاسٹ فوڈ, چائنیز, تھائی, ہر چیز میں چکن ہے. تو لیکن میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جو ہے وہ 2 دن مٹن بن جائے اور 1 دن چکن بن جائے. اس کے بعد سبزیاں ہوتی ہیں اور دالیں ہوتی ہیں, اور کبھی رائس میں کوئی ہو گیا یا کوئی کباب ہو گئے. بالکل بناتی ہوں, مونگی کی دال کی, وہ جو سبز والی مونگی کی دال. زبردست. میرے نمک کالی مرچ اور خالص گھی میں بنتی ہے. باجی نے کل ہم نے کھایا تھا, میں آپ کو صحیح بتاؤں, انڈے اور چنے کی دال. اچھا باقی بات چھوڑیں, ایک ذرا القیام کا کوکنگ شو بھی رکھ لینا. زبردست. نہیں بات سنیں, کیا پکائیں گے آپ, جو آپ کہیں گے آپ کی فیوریٹ چیز. زبردست. میں پھر سیٹلمنٹ کرتا ہوں اور آپ نے بنانا ہے, بس چیزیں آپ نے منگوانی. زبردست. منگواتے کوئی مسئلہ نہیں, آپ لے کرے تو بنا کے تو پھر ہم یہ کرتے ہیں. اور باقی سمپل ایک چیز مجھے ان لوگوں کے لیے بتائیے گا جی, کہ اگر کوئی کانٹیکٹ کرتا ہے اس وجہ سے کہ میرے پاس 50 ہیں یا 100 ہیں, کچھ بھی ڈونیٹ کرنا چاہتا ہے, بالکل کر سکتا ہے, تو ہم ان کو کیسے, آپ ان کو کہیں گی کہ آپ 1 روپیہ بھی دیتے ہیں تو میرے لیے وہ بھی 1 لاکھ کے برابر ہے. ذرا آپ ریکویسٹ کریں گی تو بتائیں گی کہ وہ کہتے ہیں نا کہ آپ جب جو فاؤنڈر ہوتا ہے وہ بات کرتا ہے نا تو لوگوں کو زیادہ اثر پڑتا ہے. دیکھیے میں نے پہلے بھی یہ بتایا تھا کہ کچھ لوگ تھے وہ انہوں نے راشن بیگز بنائے تھے. میرے سٹی اسکول میں ایک بچہ تھا, بلکہ وہ پہلے میرے پاس بحریہ میں پڑھ رہا تھا, پھر وہ سٹی اسکول میں چلا گیا تھا. میں اس کا نام بھی لوں گی, اس کا نام بھی دانش تھا, میرے بیٹے کا نام بھی دانش ہے. وہ بچہ بعد میں سٹی میں چلا گیا تھا, اور میں اس کو انگلش کی سپیچز وغیرہ پریپیئر کراتی تھی, تو میری اس سے بہت دوستی انٹریکشن ہوتا, تو بچے بہت ریسپیکٹ کرتے تھے. when he went there, پھر later on he went abroad to study. اس کو جب پتا چلا کہ میں 2016 سے کر رہی تھی, تو چیز اس وقت یہ ایک اور بڑی چین جو آج کل ہے یہ نہیں تھی, چیز تھا. تو اس نے 1000 روپے کا 2016 کی بات ہے,
اس نے 1000 روپے کے 10 بیگ بنائے اس بچے نے, اور وہ لے کر آیا, اور اس نے مجھے صرف کال کی کہ میم میں اس طرح سے لے کر آؤں گا. میں نے کہا ٹھیک ہے. اور وہ میں نے آپ کو شاید پہلے بھی بتایا تھا کہ جب وہ اس نے میرے دروازے کے باہر رکھے اور وہ سیڑھیاں تیزی سے اتر گیا بیل دے کے. اب میں دیکھ رہی ہوں کہ کوئی نیچے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. I was on the first or maybe second floor at that time. تو اور مجھے یہ پتا تھا کہ یہ دانش ہی لے کر آیا ہے, لیکن یہ تھا کہ بس وہ چاہ رہا تھا کہ میں لے لوں, بس وہ کچھ محبت نہیں, وہ کچھ شو نہیں کرنا چاہ رہا وہی تھا. والی چیز ہوتی ہے کہ محبت ہوتی ہے اپنے رب سے کہ بس میں چاہتا ہوں کہ میں نے دے دیا. تو جب یہ میں نے وال آف کائنڈنس شروع کی تھی, اٹ واز 31 ڈسمبر 2015 اینڈ مائی سن واز ایڈمیٹڈ ان ICU, اور میں وہاں پہ تھی. تو میں ایسے اسکرول کر رہی تھی تو دیوار مہربانی ایران میں نے دیکھی, اور میں نے اس سے انسپریشن لی. شیراز میں اور مشہد میں, شیراز میں جب یہ شروع ہوئی, اور حمدان ایک جگہ ہے, تو وہاں پہ لوگوں نے فریج رکھ دیے تھے اور اس میں گوشت رکھ دیا تھا, تو جس کو چاہے وہ اس میں سے لے جائے. پھر یہ کونٹھیوں والا بھی تھا دیوار مہربانی, تو ٹریبیون نے میرے لیے لکھا, پھر یم ٹو یائکس نے لکھا, پھر جنگ میگزین ہے اس نے دیوار مہربانی کی فصیلیں کشمیر سے لے کر پشاور تک, اور وہ لکھا. پھر اس کے بعد یہ کہ بہت سے انٹرویوز ہوئے, اور وقت کے ساتھ ساتھ وہ کارواں بنتا گیا. کوئی کم دیتا تھا, کوئی زیادہ دیتا تھا. کچھ لوگوں کو یہ ہوتا تھا کہ ہم اپنے ہاتھ سے راشن بیگ دے کے آئیں, اور میرا یہ ہوتا تھا کہ میں مردانہ وار وہی اپنے بیٹمنس کو لیا, CSD چلی گئی یا جو بھی جگہ ہوئی, لاہور گئی تو وہاں پہ میرے پاس 10,000 روپے تھے, میں 10,000 روپے کے راشن بیگز بنا لیے. کچھ کپڑے تھے, اور وہ بس آدھا پونے گھنٹے میں ان لوگوں کو وہ آٹے کے تھیلے بھی دے دیے, ایک نیا جوڑا بھی دے دیا. تو کبھی یہ ضرورت نہیں ہوتی کہ 2 لاکھ 3 لاکھ ہوں گے نا تو پھر میں کسی کی مدد کروں گی. زبردست. تھوڑی تھوڑی کرتے رہیے اور اللہ تعالیٰ آپ کو اور دیتا رہے گا. بالکل میں یہی کہتا ہوں. اور میں یہ فلو اور سائیکل چلانے والی اس کی ذات ہے, نہ وہ میری مینجمنٹ نہ وہ میری پلاننگ ہے, یہ وہ اسٹریٹجک پلانر ہے جو کہ سب سے کروار ہے. زبردست. اسی کے ساتھ باجی ہم پروگرام کے آخر کی طرف آ گئے. آپ سے پھر ایک دفعہ ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ایوری جمعہ مجھے دینا ہے, انشاءاللہ, ٹھیک ہے, اور ہم اس چیز کو لے کر آگے چلیں گے کیونکہ آخرت میں تمام چیزیں سائڈ پر رہ جائیں گی. Can we take some calls? If I'll request few of the donors, we'll give them time. ٹھیک ہے. تو لیکن یہ کہ ہمارا یہ ریکارڈڈ چاہے پروگرام ہوتا ہے, even then we can take calls. بالکل ایسے ہی, بالکل ایسے کر سکتے ہیں. So ہم وہ کر لیں گے so that if anybody wants تو آپ then and there بھی کر سکتے ہیں. بالکل آپ ایک کام ہمیں, کیونکہ وہی میں بات کر رہی ہوں کہ so many ضرورت اور حقدار are contacting me but none of the donor. بالکل ہم یہ بھی کر لیتے ہیں, اور بالکل ڈونرز بھی ہمیں کال ان کر سکتے ہیں, بلکہ ایون دو باجی کے نمبر پہ کال کریں اور آپ بتائیں. باجی بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا, اور انشاءاللہ یہ کاروان ایسے ہی چلے گا. کا شکریہ کہ جو دیوار مہربانی کو سپورٹ کر رہا ہے, اور یہ ایک ایسی کاز ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس چینل کو بھی خوب دن دگنی رات چگنی ترقی دے, اور جو بھی بس آنا چاہتا ہے وہ ساری باتیں چھوڑ دے. تھوڑا ہے, کم ہے, زیادہ ہے, be a part of wall, it's a breathing wall. یہ سانس لیتی دیوار ہے جو احساس کرتی ہے, ایک جگہ پہ کھڑی نہیں ہے, لوگوں کا انتظار نہیں کرتی بلکہ لوگوں کے ڈور سٹیپ پہ پہنچ جاتی. زبردست. اور اس کی مثال بالکل میں بھی دوں گا کہ باجی بہت بہت شکریہ آپ کا آنے کا, اور میں بھی بالکل آپ کی طرف جاؤں گا کہ بالکل میں نے بھی اس چیز کا کہا اور باجی سے ریکویسٹ کی, تو آپ سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ نے آنا ہے اور آ کر جڑنا ہے. بالکل ہم آپ کو نمبرز بھی پرووائڈ کریں گے اور آپ ہمیں کال ان بھی کر سکتے ہیں اور چیزیں اپنے حساب سے دیکھ سکتے ہیں. بالکل ہم یہاں پر کوئی ریسٹرکشن آپ کو نہیں لگائیں گے کہ آپ نے صرف کیش کی صورت میں کرنا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہ اچھا سمجھتے ہیں کہ وہ خود کچھ لے کر دے, ایون وہ کھانے کی چیزیں ہیں, وہ کراکری میں ہے, وہ ڈریسز میں ہے, وہ بچوں کی چیزیں ہیں. ایون دو کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جو کہ پیدائشی اتنے کمزور ہوتے ہیں کہ ان کو آپ لنگوٹ نہیں باندھ سکتے, تو ان کے جو بیبی نیو بورن بیبی کے پیمپرز ہیں, آپ نہ ایک برانڈ پر جائیں, آپ آج کل مارکیٹ میں سستے پیمپرز آئے ہوئے ہیں جہاں پہ وہ ایک آئے گا یہ 4 آ جائیں گے, آپ پیمپرز لے کر دے سکتے ہیں. کچھ بچے ایسے ہوتے ہیں جن کو صرف اور صرف وہ کچھ ICU میں بچے ہوتے ہیں جن کو فوڈ پائپ لگی ہوتی ہے اور ان کے لیے وہی ایک خاص ملک ہوتا ہے جو دینا ہوتا ہے. آپ کبھی ہاسپٹل چلے جایا کریں, آپ کبھی جیل چلے جایا کریں جہاں پہ ماؤں, مجرم ماؤں کے ساتھ ان کے بے قصور بچے جو وہیں پیدا ہوتے ہیں اور وہ انڈر 6 انڈر 8 ہوتے ہیں اور وہ وہیں رہتے ہیں. آپ ان کی زندگیاں دیکھیں جنہوں نے کبھی باہر کی روشنی نہیں دیکھی ہوتی. ایسا ہی ہے. اور جب وہ بیمار ہوتے ہیں تو جہاں تک ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے جتنی اچھی ہماری جیلز ہیں وہ لوگ کرتے ہیں, لیکن یہ ہے کہ
I could reach them as well. اور یہ بھی میرے پلان میں ہے اگر کوئی ایسا ہو جس کا تعلق پولیس سے ہو اور وہ ہمیں چلیں گے باجی اندر ساتھ اپنے کیمرے لے کے جائیں گے, مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, آپ نے بول دیا تو ہم اس کو ڈن کرتے ہیں انشاءاللہ ان قریب ہم اس پہ چلیں گے. اور اسی کے ساتھ میں چاہوں گا اجازت اس دعا کے ساتھ کہ جڑیے ایسے کاروان کے ساتھ جو کہ کام کرتا ہوا نظر آتا ہے, اور سمپل یہ والی چیز کہ روز قیامت اللہ تعالیٰ یہی دیکھے گا اور انہی چیزوں سے آپ آگے کی طرف بڑھیں گے کہ آپ پیچھے کیا کر آئے ہیں, کیونکہ آپ کے اخلاق کو تو لوگ یاد رکھتے ہیں لیکن کہیں پر بھی بات ہوتی ہے تو یہ کہا جاتا ہے میں آیا ہوں میں نے دنیا سے چلے جانا ہے, باجی آئی ہیں انہوں نے جانا ہے, لیکن جن کے چولہے ان کی وجہ سے جل رہے ہیں تو وہ ہمیشہ یاد ضرور رکھیں گے کہ ہمارا چولہا جلتا تھا تو عصمت کی وجہ سے, تو وہی یاد کرنا نجات کا باعث بنے گا, جنت کی طرف لے کر جائے گا. تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اس دعا کے ساتھ کہ دیا انصاف کے ساتھ تو اپنی آپ سے پھر ہوگی ملاقات. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا, میری ٹیم کو خاص طور پر یاد رکھیے گا, اور بہت خوبصورت بات یہاں کروں گا کہ ٹیم اللہ تعالیٰ سب کو ایسی دے جو کہ ہیلپ فل ہو, اور میری ٹیم کا میں اتنا شکر گزار ہوں کہ جیسے ہی ان کو کچھ طبیعت کا پتہ لگا تو سب نے ایسے ایک جوڑ ہو کر ہر کوئی اتنا خیال رکھتا ہے کہ یہ نہ ہو جائے, ایسے نہیں کرنا. تو لو یو ایچ اینڈ ایوری ون, اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش و خرم رکھے. اور میں ساتھ ساتھ یہ بھی کہوں گا کہ جب آپ کو اچھے دوست ملتے ہیں تو ان کی قدر کیجئے, اور مجھے میری ٹیم کو عصمت باجی ان کی فیملی کو ان کی ٹیم کو ایچ اینڈ ایوری ون آف وینس ٹی وی انٹرٹینمنٹ ہو ایچ ڈی ہو مین گیٹ سے لے کر ہمارے ٹاپ تک جتنے بھی لوگ یہاں پر بیٹھے ہیں تمام کو دعا میں یاد رکھیں کیونکہ ہمیں دعاؤں کی بہت ضرورت ہے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. اللہ نے